अब जो हमारा आज का टॉपिक है, इट्स एक्चुअली अ समराइज्ड फॉर्म फॉर 3 लेसन्स जो कि आपको सूरतुल माऊन से मिलते हैं, और क्लासिकल स्कॉलर्स ने ये 3 लेसन मेजरली अपने-अपने काम के अंदर, अपनी-अपनी तफासीर के अंदर मेंशन किए हैं। अगर मैं आपको इसका टाइटल बताऊं, आपके सामने स्लाइड पर भी इस वक्त लिखा हुआ है जवाहिरुस सूरती। जवाहिर पर्ल्स को कहते हैं, असूरती सिंगुलर आ रहा है, तो जवाहिर सूरती होगा इस सूरत के पर्ल्स, यानी इस सूरत के अंदर से जहां हमने इतने लेसन स्टडी किए साइमल्टेनियसली, एक आयत के अंदर कई सबक सीखे, कई नसीहतें सीखी, वहां टुवर्ड्स द एंड बाय गोइंग टू गिव द क्लोजर टू दिस सूरा, आप और मैं 3 बेसिक सबक इस सूरत से अपने साथ लेकर जाएंगे, एंड विच विल एक्चुअली गिव यू अ स्ट्रॉन्ग माइंडसेट। सूरतुल माऊन मुसलमानों को 3 पर्ल्स, 3 ज्यूल्स, 3 जवाहिर देती है। और क्लासिकल स्कॉलर्स ने इसमें 3 में से जो पहली चीज जिसको कोर टीचिंग बनाकर प्रेजेंट किया है, वो ये है कि इस सूरत को जब आप अल्लाह के अल्फाज की गहराई में उतर कर समझ कर पढ़ते हैं, तो ये सूरत असल में अकायद को दुरुस्त रखने की एक कांस्टेंट तलकीन करती है। अकायद हो, ईमानियात हो, बिलीफ सिस्टम हो, याद रखें, या क्रीड हो या डॉगमा हो, ये सब वो अल्फाज हैं जो हमें बताते हैं कि असल में मुझे अपनी अप्रोच क्या रखनी है। एक मुसलमान अकीदे के लफ्ज से अच्छी तरह आज वाकिफ है, उसको मालूम है कि जब अकीदे का लफ्ज आता है सो इट्स अबाउट माई बिलीफ सिस्टम। और सूरतुल माऊन के लिए स्कॉलर्स कहते हैं कि ये अकायद को दुरुस्त रखने की कांस्टेंट तलकीन करती है। तो अब पहला समझ लें, 3 मेजर ज्यूल्स हैं जो मैं आपके सामने रखूंगी, और 3 मेजर ज्यूल्स के अंदर हर ज्यूल के अंदर कुछ पॉइंट्स आपको बताऊंगी। तो जब हम अकायद को दुरुस्त रखने का एंगल एज अ नंबर 1 ज्यूल सामने रखते हैं, तो स्कॉलर्स मेनली, और मैं ये आपके सामने इस वक्त सिर्फ एक समराइज्ड फॉर्म रख रही हूँ, इससे ज्यादा भी हो सकते हैं, लेकिन आज का मुसलमान, आज का नौजवान मुसलमान बच्चा या बच्ची जिसको इस वक्त अपनी कोर वैल्यूज को करेक्ट करना है, या माँ होते हुए मुझे अपनी औलाद के अंदर इन चीजों को इनकलकेट करना है, तो मैं आपके सामने सिर्फ 8 पॉइंट्स रख रही हूँ। डुएबल हैं, याद रख सकते हैं, आप इनको नोट कर सकते हैं कि मुझे अपने बच्चे के अगर अकायद दुरुस्त करने हैं तो मुझे ये 8 पॉइंट्स जरूर उसके कानों से गुजारने हैं। एक लेक्चर देते हुए 8 पॉइंट्स के 8 पॉइंट्स एक साथ नहीं बताने, बल्कि ग्रेजुअली मुझे इन 8 पॉइंट्स को अपनी औलाद के अंदर एनग्रेन्ड करना है। वो कौन से 8 पॉइंट्स है मैं अभी बताऊंगी, लेकिन पहले एक बात को अच्छी तरह समझ लें जो सूरतुल माऊन अकीदे के हवाले से हम मुसलमानों को समझाती है। वो ये कि बाकी जितने भी मज़ाहिब हैं, उनमें उनका अकीदा अलग और उनकी दुनिया की ज़िंदगी अलग हो सकती है। लेकिन जो इस्लाम है, ये एक बहुत होलिस्टिक अंदाज में मुसलमान को ज़िंदगी गुजारने का तरीका बताता है। इसीलिए कहा जाता है कि इस्लाम सिर्फ मजहब नहीं है, ये दीन है। यानी सिर्फ रिचुअल्स नहीं सिखाता, सिर्फ शरई इबादत नहीं सिखाता, बल्कि ये डे टू डे लाइफ पैटर्न क्या अडॉप्ट करना है, ये वो भी सिखाता है। तो मुसलमानों के अकीदे को समझने के लिए बेसिक पॉइंट जो आपको बाकी आज की पूरी दुनिया से अलग नजर आता है या मुसलमानों को अलग करता है, वो ये कि हमारा अकीदा, हमारा बिलीफ सिस्टम सिर्फ थ्योरेटिकल नहीं है। और ये सूरतुल माऊन वाजे करती है। अगर सिर्फ थ्योरेटिकल होता तो सिर्फ पहली आयत सूरतुल माऊन की काफी थी कि अराइतल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन, क्या तुमने उसको देखा जो आखिरत के बिलीफ को झुटलाता है। लेकिन उसके बाद की जो आप आयात का फ्लो देखते हैं, उससे पता चलता है कि इस्लाम क्या फिलॉसफी देता है ईमान की। अकीदा अमल में, जिंदगी के फैसलों में रिफ्लेक्ट करता है, एंड दिस इज द अप्रोच, दिस इज अ वेरी नेचुरल अप्रोच। जो मेरी सोच होगी वही मेरी अप्रोच होगी। ये अपनी जिंदगी का एक, अगर आप अक्लमंदाना उसूल अपना लें और अपनी फिलॉसफी समझ जाएं, जैसी मेरी सोच होती है वैसी मेरी अप्रोच होती है। और यही इस्लाम हमें सिखाता है, जैसा आपका अकीदा होता है वही आपकी पूरी जिंदगी के फैसलों पर रिफ्लेक्ट करता है। तो अगर आज कभी कोई मुसलमान, कोई एडल्ट है या बच्चा है या यूथ है, अगर उसकी अप्रोच ये हो गई कि आखिर सब रिलीजन खुदा के दिए हुए हैं, तो क्या फर्क पड़ता है मैं इस्लाम को थामे रहूं या ना थामूं। तो याद रखें, इस अप्रोच के साथ जो अभी मैंने आपको बताई कि जैसी मेरी सोच वैसी मेरी अप्रोच और फिर वैसे ही मेरी चॉइसेस, इसके साथ मैं ये नहीं कह सकती कि जब सारे दीन अल्लाह ही की तरफ से आए हैं तो आज
میں اسلام کو تھاموں یا نہ تھاموں. یہ اسٹیٹمنٹ ایک فیلیشیس اسٹیٹمنٹ ہے. فیلیشیس اسٹیٹمنٹ کہتے ہیں جو بالکل جھوٹ پر مبنی ہے. اٹس اے فالس اسٹیٹمنٹ. بالکل فرق پڑتا ہے. بینگ اے مسلمان میری فلسفیز کا، میرے عقیدے کا درست ہونا بھی ضروری ہے، اس لیے کہ اس کا میری روزمرہ کی زندگی پر اثر پڑتا ہے. میں اسکول گوئنگ ہوں تو میں کو ایجوکیشن کے اندر کتنی محتاط ہوں گی، میں اگر جاب کرتی ہوں تو میں اپنی ورک پلیس کے اوپر کتنی اپنی لمٹس کا خیال رکھوں گی، اگر میں بیٹی ہوں، بیوی ہوں، ماں ہوں، بہن ہوں، تو میں اپنے رول ایلوکیشن میں کتنا اپنے آپ کو عقل اور حکمت کے ساتھ آگے بڑھاؤں گی. اس سب کے اوپر آپ کا عقیدہ میٹر کرتا ہے، آپ کی پریکٹسز پر، آپ کی چوائسز پر، آپ کی ڈیلنگز پر. تو یہ سب سے پہلی چیز جو کہ عقیدے کے بارے میں ڈیفینیشن کے پوائنٹ آف ویو سے آتی ہے. اب ہم 8 چیزیں اپنے اندر اس وقت بٹھا لیں، کہیں لکھ لیں، تاکہ ہم گریجولی اپنے بچوں کو اس کے بارے میں ضرور اویئر کریں. اگر بچے مجھے سن رہے ہیں الحمدللہ، اگر نہیں سن رہے تو دے مسٹ لسن تھرو یو. ظاہری بات ہے 1 گھنٹے کا لیکچر ہو سکتا ہے آپ کی بیٹی کے لیے سننا پاسبل نہ ہو. اٹس اوکے. آپ کا سب سے بڑا پلینگ گراؤنڈ، اس لیے کہ آپ کی سب سے بڑی علم کی جہاں پر آپ کو آگے نصیحت پھیلانی ہے وہ آپ کی اولاد ہوتی ہے. تو جب موقع ملے کوئی ایک ٹیچنگ ان کے سامنے رکھنا. عقیدے میں 8 پوائنٹس میں سے پہلا پوائنٹ جو انشاءاللہ مجھے بھی آج کے فتنوں کے دور میں ثابت قدم رکھے گا اور میری اولاد کو بھی، سمپل فارم میں، اللہ خالق بھی ہے اور اللہ مالک بھی ہے. آج اس سائنٹیفک اپروچ کے ساتھ جہاں پر ایگنوسٹسزم بہت زیادہ دنیا کے اندر پھیلتا جا رہا ہے، وہاں پر بہت سے ریلیجنز نے، بہت سے ادیان نے اپنے اپنے فالوورز کو صرف اور صرف ایک نام کا ریلیجن دینے کے لیے یہاں تک تو سمجھا دیا کہ ہاں کریٹر گاڈ اللہ ہے یا کریٹر گاڈ ہے، بٹ دیٹ کریٹر گاڈ ہیز نتھنگ ٹو ڈو ود یور ڈیلی لائف. اور سائنس بھی اس حد تک تو مانتی ہے کہ ہاں ایک سپر نیچرل کوئی جو ہے وہ ڈائٹی ہے جس نے اس دنیا کو کریٹ کیا ہے، بٹ ہی از نو مور آنر آف انڈیویجول لائف. اسلام اس سب کو نگیٹ کرتا ہے. اسلام کہتا ہے کہ جہاں اللہ خالق ہے وہاں اللہ مالک ہے. سو دس از دا پوائنٹ نمبر 1 ان مائی بلیف سسٹم. جو ہم پہلا جیول دیکھ رہے ہیں اس صورت کا جو کہ عقیدہ ہے، اس میں پہلی چیز جو مجھے یاد رکھنی ہے، دیکھیں بڑی بڑی ٹرمینالوجی سیکھ لینا کہ ہاں میں نے عقیدہ پڑھ لیا، یہ کوئی میرے لیے بیج آف آنر نہیں ہے. اگر مجھے یہی سمجھ نہیں آیا کہ واٹ از عقیدہ ایکچولی، تو میں آپ کو یوں سمجھ لیجئے کہ آپ عقیدۃ التہویہ لے لیں یا آپ عقیدۃ الواسطیہ لے لیں. میں آپ کو اس کو بالکل سمپلیفائڈ فارم میں آپ کے سامنے رکھ رہی ہوں. ایک اللہ خالق بھی ہے اور اللہ مالک بھی ہے. بالکل جیسے کائنات کو کریٹ کرنے کے بعد سورج اور چاند اور ستارے اس کے احکامات کے ساتھ فکسڈ ہیں، وہ ایک سرٹن پیٹرن کو فالو کرتے ہیں، اسی طرح اللہ نے مجھے پیدا کرنے کے بعد اسکاٹ فری چھوڑ نہیں دیا ہے. تو جب یہ چیز مجھے یاد آ جائے گی تو انشاءاللہ میرا بلیف سسٹم، میرا عقیدہ اللہ کی ہستی کے حوالے سے ٹھیک ہوگا. فائن. تو یہ تھا اللہ پر عقیدہ ان اے ویری شارٹ اینڈ کرسپ وے. نمبر 2 پوائنٹ اس عقیدے کے اندر جو کہ ایک مسلمان کو اور خاص طور پر آج کے فتنوں کے دور کے مسلمان کو اپنے آپ کو بتانا اور اس کے اوپر کنوکشن لانا بہت ضروری ہے. ہمارا ایمان ہے بالکل اللہ نے صرف مسلمانوں کو اپنا کلام نہیں دیا، یقیناً اللہ نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے بھی اپنے ایسے رسول رکھے جن کے اوپر اللہ نے اپنا کلام نازل کیا. ہم سے پہلے کی قومیں تھیں جن پر اللہ کا کلام نازل ہوا. اسی لیے آج بھی ایون ان دس ورلڈ جس میں آج میں اور آپ رہتے ہیں، آج بھی گو کہ ہم جانتے ہیں ان ریلیجیس ٹیکسٹ کے اندر تبدیلیاں ہو گئیں، پھر بھی ہمارا اگر آپ اسکالرس کو اسٹڈی کریں تو وہ ہمیں بتاتے ہیں دیٹ what behavior we should adopt with this text جس کے اندر تبدیلیاں کر دی گئی ہیں، چاہے وہ اہل کتاب کا ہے یا آپ کو وہ کسی فارم میں بھی جو ہے وہ اس فارم پہ ملتا ہے کہ یہ ان کا ریلیجیس ٹیکسٹ ہے. مسلمان کسی بھی مذہب کے ریلیجیس ٹیکسٹ کی انسلٹ نہیں کرتا. دس از دا بیوٹی آف اے مسلم مائنڈ. مسلمان کسی کے ریلیجیس ٹیکسٹ کی بے حرمتی نہیں کرتا. اور جہاں تک بلیف کی بات ہے کہ ہم یہ مانیں کہ ہم سے پہلے کے جو اہل کتاب ہیں ان کا، یا آپ اولڈ ٹیسٹمنٹ سامنے رکھتے ہیں یا نیو ٹیسٹمنٹ سامنے رکھتے ہیں جس کو ہم تورات یا انجیل کہتے ہیں،
उसके अंदर ज़ाहिरी बात है आम इंसान उसमें फ़र्क नहीं कर सकता, लेकिन हमारा ईमान है कि आज भी उसमें अल्लाह का कलाम कहीं कहीं बिट्स एंड पीसेस में मौजूद है। तो स्कॉलर्स कहते हैं कि एक मुसलमान का बिलीफ ये होना चाहिए कि जो बात बाइबल की या तौरात की कुरान से टैली कर जाए, उसके बाद उसको हम समझ लें कि हाँ ये अल्लाह का कलाम है। जो कुरान से कॉन्ट्रोडिक्ट करे, हम कह दें हम इसको नहीं मान सकते, जो कुरान से कॉन्ट्रोडिक्ट करे। और जो हिस्ट्री की चीजें हैं, लाइक हिस्ट्री की चीजों में जैसे बहुत मेजर बात आती है, यूसुफ अलैहिस्सलाम का किस्सा आपको बहुत डिटेल के साथ जो है वो इनमें तौरात और इंजील के अंदर जो है वो मिल जाता है। न्यू टेस्टामेंट के अंदर आपको बहुत डिटेल से मिल जाएगा। यूसुफ अलैहिस्सलाम के किस्से में जो हिस्टोरिकल पॉइंट हैं जो कुरान से क्लैश नहीं करते, जैसे कि यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई का नाम बिन यामीन आता है, सही। तो बिन यामीन आपको कुरान में नहीं मिलता है, बिन यामीन आपको हिस्टोरिकल टेक्स्ट में नहीं मिलता, अब ये पीछे से आपको मिलता है कहाँ से, तौरात से। तो स्कॉलर्स कहते हैं कि हिस्ट्री के वो पॉइंट्स जो सिर्फ फिलिंग करते हैं, जिससे शरीयत का कोई ताल्लुक नहीं है, दोज विल गिव यू जस्ट इंफॉर्मेशन, हिस्टोरिकल इंफॉर्मेशन, उसको लिया जा सकता है कि मलका सबा जो थी उसका नाम लेट से बिल्कीस था, ये हमारे अंदर कहाँ से आया, ये हमारे पास अहले किताब की किताबों की इंफॉर्मेशन से आया। तो अहले किताब की वो किताबें जो कि रिलीजियस टेक्स्ट हैं और वो आसमानी किताबें हैं और उसमें तब्दीली हो चुकी है, आज का मुसलमान उनके बारे में अकीदा क्या रखेगा? वन, मैं रिपीट कर रही हूँ, जो चीजें कुरान से मिलती हैं हम उसको वहां पर भी अल्लाह का कलाम समझेंगे, जो चीजें कुरान से कॉन्ट्रोडिक्ट करती हैं हम उसको बिल्कुल नहीं मानेंगे। जैसे कि अंबिया और रसूलों के बारे में ब्लास्फेमस बातें लिखी गई हैं, हम उसको बिल्कुल नहीं मानते। और जो चीजें सिर्फ हिस्टोरिकल फीलिंग्स हैं, जैसे कि कुछ शख्सियात के नाम हैं या किसी का सफर है यहाँ से लेके यहाँ तक का और वो कुरान के फिल इन द ब्लैंक्स में फिट हो जाता है, उस तरह की जो हिस्टोरिकल इंफॉर्मेशन है उसको कोई स्कॉलर्स कहते हैं अगर ये कहकर समझ लेता है वल्लाहु आलम, उसको लेना भी जायज है, उसको इग्नोर करना भी जायज है। तो बस मेन पॉइंट क्या है कि हमारा बिलीफ होना चाहिए हर मजहब की रिलीजियस किताब हमारे लिए इतना है कि हम उसकी बेहुरमती और इंसल्ट नहीं करेंगे। अहले किताब के बारे में पॉइंट ऑफ व्यू हमने क्या रखना है वो मैंने आपको बता दिया। हाँ, कुरान हमारी पहचान है और हमारा स्ट्रॉन्ग कन्विक्शन होना चाहिए कि इसमें ना कोई तब्दीली हुई है और ना इसमें कोई तब्दीली हो सकती है। एंड द रीजन इज दिस कि खुद अल्लाह ने इसके अंदर इसकी हिफाजत की जिम्मेदारी ली है। सो दिस इज द सेकेंड पार्ट ऑफ आवर अकीदा, जिसमें हमने दूसरे रिलीजियस टेक्स्ट भी देख लिए और कुरान भी देख लिया। नाउ आई एम मूविंग ऑन द थर्ड पॉइंट, जो कि हम पहले ज्यूल अकीदे के अंदर डिस्कस कर रहे हैं, जिसकी आज हमें अशद जरूरत है टू रिमाइंड आवरसेल्फ। और वो क्या है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले अल्लाह ने कई अंबिया और रसूल भेजे, हमारा ईमान है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कि अल्लाह के हबीब हैं, वो अल्लाह के आखिरी नबी और रसूल हैं। हम नबी की इस्तिलाह, अगर आप इसकी अरबिक कॉनोटेशन में जाएंगे कि नबी कौन होता है या रसूल कौन होता है, तो आप तो रसूल को एक मैसेंजर बनाकर, आप अंग्रेजी में इसकी ट्रांसलेशन भी रसूल की देखती हैं, मैसेंजर। और अगर मैं कॉनोटेशन, लैंग्वेज कॉनोटेशन में जाऊंगी, यानी कि लफ्जी मफहूम में जाऊंगी, तो इसको तो हम किसी पोस्टमैन पर भी अप्लाई कर सकते हैं, बिकॉज वो भी एक मैसेंजर का काम कर रहा होता है। लेकिन याद रखें, नबी और रसूल दो प्रॉपर रिलीजियस टर्मिनोलॉजीज हैं, ये प्रॉपर टाइटल्स बन चुके हैं, ये इस तरह से जो है वो लैंग्वेज कॉनोटेशन में इस्तेमाल नहीं होते हैं, सही। तो हमारा थर्ड पॉइंट अकीदे में ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और मैंने ये रीजन विद रीजन ये बात आपको मेंशन की है कि अगर आज कोई भी उठकर एक नई डेफिनेशन नबी की देता है और वो ये कहता है कि नबी के तो जो लिटरल कॉनोटेशन है वो ये है, उस हिसाब से तो कोई भी नबी और रसूल हो सकता है, जो भी अच्छा पैगाम लेकर आएगा वो रसूल होगा। नो, वी मस्ट नॉट बी मिसगाइडेड बाय सच काइंड ऑफ एक्सप्लेनेशंस। नबी और रसूल प्रॉपर इस्तिलाह हैं, प्रॉपर टर्मिनोलॉजीज हैं, और हमारा बिलीफ है कि अल्लाह के रसूल अल्लाह के आखिरी नबी, अल्लाह के आखिरी रसूल हैं। अब कोई आपके बाद कोई और प्रॉफिट, कोई और मैसेंजर नहीं भेजा जाएगा। दिस इज द थर्ड पॉइंट इन आर अकीदा, इन आर बिलीफ सिस्टम। फोर्थ पॉइंट इन आर अकीदा,
रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो टीचिंग्स हैं, जो आपकी तालीमात हैं, उसका जो कलेक्शन है, हमारा पूरा ईमान है कि उसमें 4 तरह के आपको तालीमात में लेवल्स मिलते हैं। लेवल ऑफ ऑथेंटिफिकेशन में एक आता है टॉप पर सही अहादीस, फिर आता है हसन दर्जे की अहादीस, फिर आती हैं दईफ जिनको आप कहते हैं वीक नरेशंस, और फिर एक फोर्थ लेवल है जिसको स्कॉलर्स ने किताबों में मेंशन किया हुआ है, जिनको मौदू या मनगढ़ंत या फैब्रिकेटेड अहादीस कहते हैं। जो शुरू के 3 लेवल्स हैं, सही, हसन, दईफ, डेफिनेटली ये तीनों के तीनों जो हैं, ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टेक्स्ट को प्रेजेंट करते हैं। इनके ये लेवल्स इनके ऑथेंटिफिकेशन के लेवल से दिए गए हैं। जो फैब्रिकेटेड होती हैं वो बिल्कुल फॉल्स एलिगेशन हैं और उनको रसूलुल्लाह के साथ एसोसिएटेड रखा जाता है। अब गौर से सुने, हमारा फोर्थ पॉइंट जो हमें सिखाया जाता है, दिस इज द एसेंस ऑफ कुरान एंड सुन्ना एंड आर होल टीचिंग ऑफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि रसूलुल्लाह की तालीमात में ज्यादातर स्कॉलर्स का कहना ये है कि सही और हसन फर्स्ट 2 लेवल्स की जो अहादीस होती हैं, उनको हम अमल के लिए अपने सामने बिल्कुल कन्विक्शन के साथ रख सकते हैं, और आपका ये ईमान होना चाहिए कि अल्लाह ने इनको महफूज रखा है। ये 2 लेवल्स इसलिए कि जो दईफ के लेवल पर आती है ना, वहां पर स्कॉलर्स के अंदर वेरिएशन आपको मिल सकती है, लेकिन जो सही के लेवल की होगी और हसन के लेवल की होगी, इस पर हमारा यकीन होना चाहिए कि इससे हम अपने अमल की डायरेक्शन ले सकते हैं। और हमारा ये यकीन इसलिए है कि क्योंकि अल्लाह ने कुरान में ऑलमोस्ट शायद 11 टाइम्स, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, शायद अल्लाह ताला ने 11 टाइम्स और आई कैन से कई मरतबा कुरान में फरमाया है अतीउल्लाह व अतीउर रसूल। आप जब कुरान की तिलावत करें तो जरा एक कॉपी पेंसिल अपने पास रखा करें, ताकि आपका तिलावत के अंदर अल्लाह के साथ एक कनेक्शन भी बने। अल्लाह ताला ने कुरान में जहां जहां अतीउल्लाह कहा है, वहां साथ साथ अतीउर रसूल कहा है। तो अगर अल्लाह के इस हुक्म को कि अल्लाह की इताअत करो और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करो, इसको हम कैसे पूरा करते अगर आपकी तालीमात की हिफाजत ना होती? तो स्कॉलर्स कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात की भी हिफाजत हुई है, और उन तालीमात में से 2 लेवल्स जो सही और हसन के दर्जे पर आते हैं, उनको अपने अमल के लिए ले लेने में इंसान सेफ साइड पर रहते हैं। सही, तो ये फोर्थ लेवल है जो हमें इंशाल्लाह मुनकरे हदीस होने से बचाता है, यानी हम हदीस का मुनकर नहीं बनते, हम हदीस को निगेट करने वाले नहीं बनते, और आपके पास दलील कुरान से आती है। क्योंकि कुरान में अल्लाह ने कहा है कि अल्लाह की और रसूल की इताअत करो, तो हम रसूल की इताअत कर नहीं सकते अगर हमारे पास ये कोर टीचिंग सही अहादीस की या हसन दर्जे की अहादीस की ना होती। फाइन, दिस इज द फोर्थ पॉइंट। फिफ्थ पॉइंट, हमारा बिलीफ सिस्टम ये भी हमें सिखाता है कि जहां कुरान की एक्सप्लेनेशन कुरान ही का दूसरा हिस्सा या एक आयत की तफसीर कुरान की दूसरी तफसीर करती है, वहां ये हमारा बिलीफ है कि कुरान की एक्सप्लेनेशन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस से भी की जाती है। बाज औकात कुरान की आयत की एक्सप्लेनेशन हदीस बयान कर रही होती है। अगर हज के मामलात के अंदर मुसलमानों से कुरान ये कहता है, आयत का मफहूम आता है कि अपने सरों को शेव कर लो जब तुम उम्रा अदा करो, जब तुम सही कर लो, तो वहां पर कोई आपको कुरान के अल्फाज के अंदर डिस्क्रिमिनेशन नहीं मिलती है कि ये हर सही करने वाले, हर उम्रा करने वाले को कहा गया कि अपना सर शेव कर लो, या ये मर्दों से कहा गया है। फिर आपको ये डिटेल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही दर्जे की अहादीस के साथ जो है टैली करके कुरान की आयत की तफसीर मिलती है। आपने बताया कि मर्द ये काम करेंगे, और उसमें भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मर्दों को ऑप्शंस दे दिए, जो कि बिल्कुल अलाउड ऑप्शन है। अगर हर मर्तबा हर मर्द जो है वो अपना सर पूरा शेव नहीं करता, डेफिनेटली उसकी इजाजत मौजूद है। फिर आपने अजर बता दिया कि किस लेवल के ऊपर कौन क्या करेगा तो कितना अजर है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्लैरिफाई कर दिया
کہ عورتیں ظاہری بات ہے اپنا سر شیو نہیں کریں گی، جبکہ اگر آپ صرف کہیں گے نہیں میں قرآن کی آیت کی تفسیر صرف قرآن سے کروں گی یا صرف قرآن سے ڈھونڈوں گی، یا کوئی اسکالر یہ کام کرے گا، ظاہر ہے میں اور آپ تو یہ کام نہیں کرتے، ہم تو قرآن کی تفسیر کرنے کی پوزیشن میں ہیں نہیں، اگر کوئی اسکالر یہ کام کہتا ہے کہ ہم قرآن کی تفسیر صرف قرآن کی آیات سے کریں گے، we will get stuck or they will get stuck. It's not possible. So fifth point in our عقیدہ in our belief system جس کو اسکالر سمجھاتے ہیں کہ قرآن کی آیات کی تفسیر قرآن کے ساتھ ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے بھی ہوتی ہے۔ سکس پوائنٹ جس کی آج اپنی اولادوں کو اور اپنے آپ کو سمجھانے کی اشد ضرورت ہے۔ مسلمان ہوتے ہوئے ہمارا بلیف ہے کہ اس مسلم امت میں جہاں پر اللہ نے اپنے چنے ہوئے لوگوں میں انبیاء اور رسولوں کو رکھا، وہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جو کمپینینز تھے، جو آپ کے صحابہ تھے، اللہ نے ان کو بھی بہت بڑا مقام دیا۔ اللہ نے ان کے لیے قرآن میں کہا ہے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، یقیناً وہ انبیاء اور رسولوں کے بعد ہیں، لیکن وی کین سے کہ وہ انبیاء اور رسولوں کے بعد اور پھر باقی انسانیت سے پہلے ہیں، تو ان کا احترام، ان سے محبت ہم پر لازم ہے۔ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام صحابہ کا احترام کریں، وہ دین جو ہمیں کانسٹنٹلی سب بڑوں کا ادب اور بڑوں کا اکرام سکھاتا ہے، وہ معاشرے کے، وہ امت کے ان لوگوں کا کتنا اکرام کرنے کو کہتا ہوگا جن کی قربانیاں، جن کا ایمان، جن کا اسلام میں آگے بڑھنا، جن کی اللہ سے محبت ڈیفینیٹلی ہم سے زیادہ تھی۔ تو ہمارا سکس پوائنٹ عقیدے کے پوائنٹ آف ویو سے جو ہمیں اپنے اندر ڈرل کرنا ہے اور اپنی اولادوں میں ڈرل کرنا ہے، مسلمان با ادب ہوتے ہیں، مسلمان صحابہ سے محبت بھی کرتے ہیں اور مسلمان صحابہ کا احترام بھی کرتے ہیں۔ سیونتھ پوائنٹ فرام عقیدہ پرسپیکٹو، ہمارا عقیدہ ہونا چاہیے کہ ہمیں دنیا کی زندگی میں ایک اللہ نے بڑا مقصد دیا ہے، اور وہ مقصد سورۃ الذاریات کی آیت سے ہم یاد رکھیں، وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ، اللہ نے مجھے اس دنیا میں صرف اور صرف اپنا عبد بننے کے لیے، اپنی عبادت کے لیے بھیجا ہے، اور اللہ نے مجھے مینول دیا ہے۔ سو دس از دا سکس پوائنٹ کہ اللہ نے مجھے اس دنیا میں اپنا عبد بننے کے لیے بھیجا ہے، اور جو اللہ کا غلام ہوتا ہے وہ کسی اور کا غلام نہیں ہو سکتا۔ ہم اس کے اوپر سورۃ الماعون میں بہت ڈیٹیل سے بات کر چکے ہیں۔ ایٹھ اینڈ دا فائنل پوائنٹ جو سورت ہمیں اس عقیدے کو بہت واضح الفاظ میں بیان کرتی ہوئی نظر آتی ہے، آپ کا اور میرا بلیف ہونا چاہیے کہ موت کے بعد آخرت کی زندگی ہے جس میں میری ایک ایک چیز کی اکاؤنٹیبلٹی ہوگی۔ یہ ایک سنوپسس ہے، دس از دا فائنل اینڈ دا ایٹھ پوائنٹ۔ ہر وقت حساب کتاب کو سامنے رکھیں، آخرت کا احساس، ہم اس کے اوپر پہلی آیت میں بہت ڈیٹیل سے بات کر چکے، اگر آپ کے کچھ پوائنٹس مسنگ ہیں یا آپ کو یاد نہیں آ رہا تو آپ سورۃ الماعون کی آیا 1 سے ریلیٹڈ جتنے میرے لیکچرز ہیں آپ دوبارہ سن سکتی ہیں، وہاں ہم نے آخرت کے حوالے سے کئی اینگلز کے ساتھ بات کی تھی کہ انسان کو موت کا ڈر دنیا کی زندگی میں بڑے بڑے گناہوں سے بچا لیتا ہے، اٹھتے ہوئے قدم گناہ کی طرف انسان کے رک جاتے ہیں، اور چلتی ہوئی زبانیں انسان کی تھم جاتی ہیں اگر اس کو اپنی موت یاد آ جائے، قبر یاد آ جائے، آخرت کا حساب کتاب یاد آ جائے، روز محشر کی سختی یاد آ جائے، حساب کتاب کے وہ سخت پیمانے یاد آ جائیں جو ہم سنتے اور پڑھتے ہیں، اور جہنم یاد آ جائے۔ تو یہ فائنل اینڈ ایٹ پوائنٹ ہے فرام عقیدہ پرسپیکٹو کہ آخرت کی زندگی انسان جو ہے وہ ہر وقت اپنے سامنے رکھے، اکاؤنٹیبلٹی کو سامنے رکھے، تو اس کی دنیا کی زندگی سنور جاتی ہے۔ تو یہ فائنل اینڈ ایٹ پوائنٹ ہے فرام عقیدہ پرسپیکٹو کہ آخرت کی زندگی انسان جو ہے وہ ہر وقت اپنے سامنے رکھے، اکاؤنٹیبلٹی کو سامنے رکھے، تو اس کی دنیا کی زندگی سنور جاتی ہے۔ So this is the first point. جیول جواہر السورہ کے اندر پہلا جوہر جو ہے وہ ہے عقیدہ۔ سورۃ الماعون ہمیں کانسٹنٹلی اس عقیدے کی طرف لے کر آتے ہیں۔ تو علم آپ کے پاس آ گیا، الحمدللہ آپ مسلمان ہیں، الحمدللہ کلمہ گو ہیں۔ اب آپ کا اور میرا کام کیا ہے کہ ہم اس دنیا میں ایسے نہ کھو جائیں۔ انسان کے لیے کہتے ہیں کہ انسان اپنے اوپر ایسا قبضہ کر لیتا ہے
اس کا نفس اس کے اوپر ایسا قبضہ کر لیتا ہے کہ وہ یہ بھول ہی جاتا ہے جو تسبیح وہ بچپن سے پڑھ رہا ہوتا ہے اور تسبیح وہ بچپن سے سن رہا ہوتا ہے. آپ بچپن سے سنتی ہیں الحمدللہ قرآن کی ان ڈیپتھ اسٹڈی ہم نے کی یا نہیں کی؟ ایک فریز ہم نے بچپن سے سنا جب کسی کا انتقال ہوتا تھا، ہم سنتے تھے لوگ کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون. میں تو عبد ہوں، اس جملے کے اندر واضح ہے میں تو اللہ کی غلام ہوں، میں تو اللہ کی امانت ہوں. انا للہ و انا الیہ راجعون، ہم ہیں ہی اللہ کے اور ہم پلٹنے ہی اس کی طرف والے ہیں. تو جب میں ہوں اللہ کی غلام تو خود پر قبضہ کر کے اپنے نفس کے حوالے اپنے آپ کو کر کے اس عقیدے سے اپنے آپ کو دور کیوں کرتے ہیں؟ اگر ان 8 پوائنٹس میں سے آج کسی کلمہ گو کے اندر کہیں کوئی پرابلم ہے یا وہ اس بات سے اتفاق نہیں کر رہا، تو سیدھا سا اصول ہے، وہ اپنے نفس کی مرضیاں چلا رہا ہے اور اپنی من چاہی زندگی گزارنے کی کوشش کر رہا ہے، عبد بن کے زندگی گزارنے کی کوشش نہیں کر رہا، وہ حد سے باہر جا رہا ہے. یہ جو میں نے آپ کے سامنے بالکل میجر موٹے موٹے 8 عقیدے کے پوائنٹ رکھے ہیں نا، یہ ہماری مسلمان ہونے کی حدود ہیں. حد میں رہنا سیکھیں گے تو عبد بن کے رہیں گے. اور اگر جیسے کہتے ہیں اردو میں کہتے ہیں کہ پانی بھی اگر حد سے بڑھ جائے تو طوفان بنتا ہے، انسان حد سے بڑھ جائے تو شیطان بن جاتا ہے. حد میں رہیں گے تو انشاءاللہ عبد بن کر رہیں گے، اور اسی چیز کو انشاءاللہ ہم نے اپنی ڈیلی لائف کے اندر جو ہے وہ انکارپوریٹ کرنا ہے. اسی سے ہمارا روزمرہ کی چوائسز ڈیزائن ہوں گی، اسی سے ہماری زندگی میں جیسی سوچ ویسی اپروچ والا اینگل جو ہے وہ ڈیویلپ ہونا شروع ہوگا. اللہ کی دی ہوئی کامیابی کا راستہ تھامیں، ورنہ یاد رکھیں اگر ہم عقیدے میں ان پوائنٹس پر زندگی میں نہیں رہے، اللہ کے عبد نہ بنے، زندگی میں کانسٹنٹلی حدود کو توڑتے رہے. کیا ہو گیا اگر اللہ نے منع کیا ہے مکس گیدرنگ سے؟ کیا ہو گیا اگر اللہ نے منع کیا ہے کہ نامحرم کو ہاتھ نہیں لگا سکتے اپنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے؟ کیا ہو گیا اگر اللہ نے جو ہے وہ عورت کو جو ہے وہ اپنے آپ کو ایک سر سے لے کر پاؤں تک کور کرنے کو کہا؟ کیا ہو گیا اگر میں نہیں کرتی؟ کیا ہو گیا اگر ہمیں اسلام رشوت سے منع کرتا ہے، جھوٹ سے منع کرتا ہے، غیبت سے منع کرتا ہے؟ ایک طرف ہمارا یہ انداز اور دوسری طرف ہم آخرت کے پوزیشن ہولڈر بننے کی کوشش کرتے ہیں، جبکہ قرآن میں مور دین 70 ٹائم شاید آیا ہے کہ جہاں جہاں آیا ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، تو ہمارا ایمان اور عمل گوز ہینڈ ان ہینڈ، ہمیں ساتھ ساتھ لے کر چلنا ہے. تو درست عقیدہ انسان کو صراط مستقیم پر رکھتا ہے. صحیح؟ دس از فرسٹ جوہر. سیکنڈ جوہر جو اسکالرز، کلاسیکل اسکالرز سورۃ الماعون کے حوالے سے بتاتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ سورۃ الماعون آلدو ڈائریکٹ خطاب قریش سے کر رہی ہے، یعنی کہ قریش کو بہت سی ان آیات کے ذریعے نصیحتیں کی گئی ہیں، لیکن سائملٹینیسلی یہ صورت ہر مسلمان کو رہتی دنیا تک جو سبق سکھائے گی وہ ہے ہیومن رائٹس پریزرویشن، اپنے ساتھ رہنے والے دوسرے انسانوں کے حقوق ادا کرنا، اور یہ مسلمان کی کوالٹی ہوتی ہے. یاد رکھیں بعض اوقات شیطان ہم سے کہتا ہے کہ اب ہر ایک کی تو تم مدد نہیں کر سکتی نا. ہاں صحیح بات ہے، ایک جملہ یاد کرایا کریں اپنے آپ کو، وی کین ناٹ ہیلپ ایوری ون. یس دس از رائٹ، بٹ ایوری ون کین ہیلپ سم ون. کسی نہ کسی کی تو مدد کر سکتے ہیں نا. قرآن ہمیں یہ پرسپیکٹو دیتا ہے، جو چھوٹی چھوٹی نیکیاں کر سکتے ہو کرتے جاؤ. سورۃ الماعون ہمیں سیوک ڈیوٹیز سکھاتی ہے، اور سورۃ الماعون ہمیں کتنی آیات میں کتنے آسان الفاظ میں یتیم مسکین کی مدد کا سکھاتی ہے. ڈیلی بیسس پر معاون کے اندر شیئرنگ سکھاتی ہے کہ انسان چھوٹی چھوٹی چیزوں پر جو ہے وہ سٹنجی اور مائزر نہ ہو جائے، اور بتاتی ہے کہ جو آخرت پر ایمان رکھے گا وہ کبھی بھی جو ہے وہ کنجوس نہ ہوگا. یاد رکھیں مسلمان یہ نہیں ہوتا کہ خوب نمازیں اور اپنے ساتھ رہنے والے انسان یا انسانیت جو معاشرے میں ہے ان کو مسکرا کر دیکھنا بھی مشکل. ایسا نہ ہو کہ نمازیں ساری ہوں لیکن انسانیت کا فرض جو ہے وہ قضا ہی رہ جائے. تو سورۃ الماعون کانسٹنٹلی انسانیت کے حق دینے کی بات کرتی ہے. جو انسانوں کے حق نہیں دیتے ان کے دل سخت ہوتے ہیں. آپ پچھلی لیکچرز کو اٹھا کر سن لیں، ہم نے قسوۃ القلبی کی احادیث سے بھی بات کی تھی کہ دل کیسے سخت ہوتا ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے سمجھایا کہ انسان اپنے دل کو نرم کیسے کر سکتا ہے. جب لوگوں کی مدد کرتا ہے تو اس کا دل نرم ہوتا ہے.
और ये शुरू कहाँ से होगा? घर से शुरू होगा। लोगों के हक देना शुरू कीजिए फ्रॉम योर हाउस। जब आप उनको वक्त देना शुरू करेंगे, जब आप अपने अकीदे को दुरुस्त रखते हैं, तो आप ये छोटी छोटी चीजें भी, छोटे छोटे एथिक्स और मोरालिटी भी मिस नहीं करते हैं। तो आपको पूरी सूरत कॉन्स्टेंटली थियोलॉजी से एथिक्स पे, एथिक्स से जेनरोसिटी पर, जेनरोसिटी से रिचुअल्स के ऊपर, ये कॉन्स्टेंटली आपको इसी के दरमियान में घूमती हुई नजर आएगी। तो दूसरा जौहर जो हमें ये सूरत बताती है कि जहाँ इबादात दुरुस्त करनी है, जहाँ अकायद दुरुस्त करने हैं, वहाँ सोशल कॉजेस को निग्लेक्ट नहीं करना। देखें, शैतान पट्टी पढ़ाता है और शैतान पट्टी पढ़ाएगा, और वो सिर्फ उनको पट्टी नहीं पढ़ाता जो अल्लाह से दूर है, वो उनको भी पट्टी पढ़ाता है जो अल्लाह से करीब आने की कोशिश करते हैं। हर तरह के लोगों को शैतान क्या पट्टी पढ़ाता है कि वो जो इंसानियत की खिदमत को संभाल के बैठे, एनजीओ संभालने वाले लोग, उनको पट्टी पढ़ाता है कि तुम लोगों की खिदमत कर लो, इबादत छोड़ो, हकूकुल इबाद अदा करो, अल्लाह अपने हकूक अल्लाह माफ कर देगा। उनको इंसानियत की खिदमत के धोखे पर रखता है। और जो दीन वाले होते हैं उनको कैसी पट्टी पढ़ाता है? उनको इस्लाम के नाम के ऊपर अपने घर वालों की इज्जत करना छुड़वा देता है। माँ बाप की इज्जत करने की जरूरत नहीं है। और क्या क्या दिमाग में डालता है? दिमाग में क्या डालता है? हाँ देखो, कुरैश भी तो कितना रसूल अल्लाह को तंग करते थे। तो ये उनको शैतान अपने घर वाले कुरैश जैसे बनाकर दिखाता है। और हम ये भूल जाते हैं कि मेरे घर वाले चाहे अगर दीन में किसी तरह से कमजोर हैं, या अगर मेरे साथ खुदा ना खास्ता कोई ज्यादती कर रहे हैं, या अगर उनके अंदर कोई अखलाकी कमजोरी है, तो हम ये भूल जाते हैं और शैतान पट्टी बांधता है हमारी आंखों पे कि ये मेरे माँ बाप, ये मेरे बहन भाई, ये मेरा शौहर, ये मेरी बीवी, ये मेरे बच्चे, ये मेरा मैका, ये मेरा ससुराल, अरे ये कुरैश नहीं है, मुशरिक नहीं है, कलमा गो हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कहने वाले हैं। ये है शैतान की पट्टी जो वो हर तरह के लोगों को पढ़ाता है। हम ये भूल जाते हैं, दीन वाले, ये जब हम एथिक्स का और मोरालिटी का बैलेंस आउट करते हैं, हम ये भूल जाते हैं कि जिस इल्म को थाम कर हम घर वालों की जिम्मेदारी से एस्केप अपनाते हैं, अल्लाह ने उन्हीं रिश्तों में हमें कहा है कि जाकर हक अदा करो। कहीं अरहाम की शक्ल में कहा है, कहीं उलुल कुर्बा की शक्ल में कहा है, कहीं ससुराल की शक्ल में कहा है। बड़े आराम से हम कह देते हैं कि कहाँ ससुराल वालों के साथ जो है वो बनाकर रखने की बातें आती हैं। जाएं पढ़ें सूरतुल फुरकान, और जाएं खोलें आयत नंबर 54 और पढ़ें। बिल्कुल बेसिक आयत, समझ हर एक की अकल में आ जाए। वहुवल्लज़ी खलक़ मिनल मा बशरन, अल्लाह ने तुमको पानी से बशर बना दिया। हाँ, फजअलहु नसबन, फिर उसने तुमको लिनियज दिया, बहन भाई दिए। और वह सिहरन, स्वाद हा से आता है, स्वाद बटरफ्लाई हा और राह, सिहरन, अल्लाह ने तुमको ससुराल दिया। सिहरन कहते हैं ससुराल को। तो जो जिम्मेदारियां अल्लाह ने आप पर डाली हैं, प्लीज उसको समझें। शैतान आपको इबादत के धोखे में डालकर रिश्तों से दूर करता है, और वाइस वर्सा, शैतान आपको रिश्तों में इन्वॉल्व करके इबादत से दूर करता है। और ये पट्टी खुलती कैसे है शैतान की बांधी हुई? इल्म के जरिए, ताकि इंसान जहां इबादात को अपनाए, अकीदा दुरुस्त करे, वहां सिविक ड्यूटीज को ना भूले, जहां थियोलॉजी दुरुस्त करे वहां मॉरल्स की भी इस्लाह करे। दिस इज द सेकंड जौहर जो सूरत के अंदर आपको बैलेंस के अंदर मिलता है। इसीलिए तीसरा जौहर जो स्कॉलर्स डिफाइन करते हैं सूरतुल माऊन के अंदर, वो जौहर वो कहते हैं वो है इबादत और अखलाक का तवाजुन। सूरतुल माऊन सिखाती है। मैंने इतना वक्त इस सूरत पर सिर्फ इसलिए लगाया कि मुझे हमेशा सूरतुल माऊन एक खूबसूरत बैलेंस नजर आई है हकूक अल्लाह और हकूकुल इबाद की। और इस वक्त हमारे माशरे में इन दोनों एंगल्स को बैलेंस करने की अशद जरूरत है। इसीलिए इतना वक्त इस पर लगाकर हमने बात की है। ये जो तीसरा जौहर स्कॉलर्स मेंशन करते हैं सूरतुल माऊन के हवाले से, जिसको हम जवाहिर सूरती में कर रहे हैं, वो तीसरा जौहर है, वो तीसरा ज्यूल है, इबादत और अखलाक का तवाजुन। अब आज से हम में से हर एक ने कोशिश करनी है कि हम इस कुरान को सुनने के बाद अब अपने जहां इबादत और अकायद को दुरुस्त करेंगे, वहां अपने अखलाक को भी दुरुस्त करेंगे।
اپنے ساتھ رہنے والے لوگوں کے حق ادا کریں گے. دیکھیں اس صورت میں اگر میں میجر چیزیں بتاؤں تو 4 آئی ہیں. آخرت کا دن، اکاؤنٹیبلٹی ایک، اور آیا اس کے اندر نماز، فویل للمصلین آیا تھا. پھر اس کے اندر آیا کائنڈنس یتیم اور مسکین کے ساتھ، اور اس میں پھر آیا ایک دوسرے کی مدد وَيَمْنَعُونَ الْمَعُونَ کے ساتھ. 4 چیزیں بالکل موٹی موٹی ہیں: آخرت، الصلاۃ، ہیلپنگ ادرس اینڈ شوئنگ کائنڈنس. 4 چیزیں. ایک چیز سمجھ جائیں، یہ 4 چیزیں آپ کے اندر ہونی چاہیے. یوم آخر آپ کو عقیدہ دیتا ہے، الصلاۃ آپ کو ریچولسٹک پارٹ دیتا ہے اس دنیا کی زندگی میں، دوسروں کی مدد ہیلپنگ ادرس آپ کو حقوق العباد کے ساتھ جوڑ کر رکھتی ہے، اور کائنڈنس آپ کے اندر مورالٹی کو بالکل ڈرل کر دیتی ہے. جس نے ان چاروں میں سے کسی ایک کو بھی چھوڑا، اسکالرس اور یہ قرآن کی آیات کلیئرلی بتا رہی ہیں کہ وہ انسان اپنے آپ کو گناہ پر لے جاتا ہے. ماں باپ کے ساتھ اف تک نہ کرنا، ماں باپ کی جو ہے وہ نافرمانی کرنا، ماں باپ کے ساتھ احسان کا رویہ نہ رکھنا، اللہ تعالیٰ نے اپنے ساتھ شرک کے گناہ کے بعد قرآن میں ڈیفائن کیا ہے. تو جس میں یہ 4 چیزیں ہیں، الحمدللہ چاہے کبھی پاؤں سلپ کر جاتا ہے، چاہے کبھی کائنڈنس نہیں شو ہو پاتی، چاہے کبھی نماز مارا ماری کی ہو جاتی ہے، چاہے کبھی انسان کی زبان سلپ کر جاتی ہے، لیکن یہ ہیبیچول نہ ہو، یہ لائف سٹائل نہ ہو. تو اب جس انسان کی زندگی میں یہ چاروں چیزیں ہیں، آخرت کا حساب کتاب کی فکر، نماز، کائنڈنس اینڈ ہیلپنگ ادرس، جس میں یہ چاروں چیزیں ہیں، الحمدللہ وہ صراط مستقیم پر ہے. اور جس کے اندر ان میں سے کوئی ایک چیز بالکل بھی نہیں ہے، بس اب وہ فکر کرے، اس لیے کہ اس کی ایک بہت بڑی کمزوری اس کی ذات کے ساتھ اٹیچ ہے. اس کا نقصان کیا ہوگا؟ دنیاوی نقصان ہم یہ ڈسکس کر چکے ہیں، بٹ جسٹ 2-3 سینٹینسز. وہ انسان جو ان 4 چیزوں میں سے کسی ایک سے محروم ہوگا، ہو سکتا ہے کہ انسان بہت خیال رکھتا ہے باقی انسانوں کا، ان کی مدد بھی کرتا ہے، ان کے ساتھ کائنڈ بھی ہے، بٹ نماز نہیں پڑھتا. یا ایک انسان نماز پڑھتا ہے لیکن لوگوں کے ساتھ بالکل مسکراہٹ، اخلاق، پیار، محبت، سمپتھی، ایمپتھی کچھ نہیں ہے. یہ دونوں طرح کے انسان کو آپ دیکھیں گی، یہ سیلفش ہوگا دونوں انسان، اور یہ بے چین ہوں گے. سیلفش انسان، یہ اصل میں بے چینی از دا اینڈ ریزلٹ آف سیلفشنس. آئی ڈونٹ ہیو ٹائم ٹو ناؤ گو ان دا لیولز کہ کس طرح سے سیلفش انسان جو ہے وہ بے چین انسان بنتا ہے، بٹ اس وقت صرف یہ سمجھیں، جب آپ کوئی ان میں سے کوئی ایک چیز چھوڑیں گے اس کا مطلب ہے آپ سیلفش ہیں. جب آپ سیلفش بنیں گے آپ بے چین ہو جائیں گے. سیلفش انسان کبھی بھی کمفرٹیبل نہیں ہو سکتا. مسلمان ان دو کے بیلنس کے ساتھ ہوتا ہے، بیکاز اس کے لیے رول ماڈل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جن کی عبادات اور اسپرچویلٹی بہترین، جن کا اخلاق بہترین، جو ٹینڈر ہارٹیڈ تھے. قرآن کیا کہتا ہے؟ رحمت للعالمین. ایک وہ انسان جو ہر ایک کے ساتھ رؤوف الرحیم تھے. ہم کہتے ہیں لو اب ہم ڈور میٹ بن جائیں، ہمارے اندر فوراً یہ چیز آتی ہے. ایون میں کبھی کوئی پوسٹ لگاتی ہوں کہ رشتے کو سنبھالنے کے 2 ایسپیکٹ ہوتے ہیں. پہلا میں کہتی ہوں ٹو ایکسپریس یور لو، دوسرا میں کہتی ہوں کہ انسان کئی موقعوں کے اوپر اندھا گونگا بہرا ہو جائے. تو جب آپ بہنوں کا میجورٹی فوکس جو ہے وہ میرے دوسرے جملے پر جاتا ہے، اندھا گونگا بہرا ہو جائیں کیوں؟ ڈور میٹ بن جائیں کیوں؟ پنچنگ بیگ بن جائیں کیوں؟ اب ہر کوئی ہمیں فار گرانٹیڈ لینے لگ جائے. اگر آپ یہ جملے بول رہے ہیں تو اسی وقت پلیز کوئی سیرت کی کتاب اٹھایا کریں اور ذرا اسے پڑھنا شروع کر دیا کریں، آپ کو جواب مل جائے گا. میں نے تو یہ نہیں کہا کہ آپ ڈور میٹ بن جائیں. آئی ایم گیونگ یو دا بیلنس. کبھی آپ محبت کا اظہار کریں گی، اینڈ at many times you will make yourself andha gunga behra because you would try your level best to keep the ego aside and you will focus on maintaining your relationship. تو یہ چیزیں ہیں جو ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھنی ہیں، اور یہ چیزوں کو آپ سنبھال کر رکھیں گی تو آپ بہت بہترین طریقے سے انشاءاللہ اپنے عقیدے کو درست رکھتے ہوئے، رسول اللہ کی زندگی پر فوکس کرتے ہوئے ایک بہت بیلنسڈ مسلمان بنیں گی. تو یہ اصل میں 3 جواہر ہیں جو کلاسیکل اسکالرس اس سورت کے ساتھ اٹیچ کرتے ہیں. ناؤ دا فائنل ٹاپک آف دس سورہ، یہ جو ہم اس وقت بات کر رہے ہیں کہ درست عقیدہ، درست عقیدہ، درست عقیدہ، ابھی تک شاید میں نے آئی تھنک دس از دا فرسٹ ٹائم آئی ایم ڈسکسنگ دس ٹاپک، اور یہ اس کا ایک میجر مقصد
अपने स्टूडेंट्स, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह किसी ना किसी लेवल की तो आप सब भी मेरी स्टूडेंट बन गई ना, कि आप लोग अल्हम्दुलिल्लाह इतने महीनों से मेरे साथ यहाँ पर है। आपको भी काम डाउन करना, आपको भी डायरेक्शन देना, और आपको भी क्लैरिटी ऑफ माइंड देना मकसद है। फाइनल टॉपिक इस सूरत से रिलेटेड जो मैं इस वक्त रख रही हूँ, वो टॉपिक क्या है कि क्योंकि हम मुस्तकिल बात कर रहे हैं कि जब अकीदा दुरुस्त होता है तो इंसान की चॉइसेस दुरुस्त होती हैं, और जब अकीदा दुरुस्त होता है तो इंसान जो है वो बैलेंस लाइफस्टाइल पर आता है। आप सोच रही होंगी कि एक तरफ हम दुरुस्त अकीदे की बात सुनते रहते हैं, और दूसरी तरफ हम ये सुनते रहते हैं कि पता नहीं इसका अकीदा ठीक है या उसका गलत है। इवन हम इस वक्त अगर नॉन मुस्लिम्स को तो एक तरफ ही कर दें, हम अगर विद इन मुस्लिम्स देखें तो हम देखते हैं कि मुख्तलिफ अकायद नजर आते हैं। उसको हमने अकायद का नाम दे दिया असल में, या मुख्तलिफ जो है वो थिंकिंग प्रोसेसेस नजर आते हैं इवन विद इन मुस्लिम उम्मा। तो जब हम एक तरफ ये देखते हैं कि मुसलमान को अकीदा दुरुस्त करके, अखलाक दुरुस्त करके दूसरे इंसानों के साथ जो है वो सिंपथी के साथ रहना है, मैनरिज्म के साथ रहना है, अदब के साथ रहना है, तो फिर उसे कैसे मेंटेन करें जब कोई कहता है कि उसका अकीदा ठीक और उसका अकीदा गलत। आई वुड रियली लाइक कि अब आप लोग सिर्फ और सिर्फ इस बात को गौर से सुनने की कोशिश करें। प्लीज कोई इसको इस टॉक में से हटाकर कहीं मिस कोट ना करे, बिकॉज जब कोई भी बात एक पूरे टॉपिक के साथ कही जाती है वो बिल्कुल अलग इम्पैक्ट रखती है। उसको एडिट करके उसके दो तीन जुमलों को तोड़ मोड़ कर आगे बयान किया जाता है तो वो कुछ और लगता है। गौर से सुने, आपका दिल खुल जाएगा इंशाल्लाह। और अल्लाह से मैं भी दुआ करती हूँ कि अल्लाह मुझे हक बोलने वाला बनाए, और आप भी दुआ करें कि अल्लाह जो हक हो उसको मेरे सीने में उतार दे, और मेरी रूह को सुकून और मेरी अक्ल को बेचैनियों से बचा ले, बिकॉज हमारी अक्लें बेचैन हैं इस वक्त बिकॉज ऑफ सो मेनी डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यूज। तो गौर से सुने, इतना खूबसूरत दीन अल्लाह ने दिया जिसमें क्लैरिटी है कि खालिक और मालिक कौन है, जिसमें क्लैरिटी है कि इंसान का मकसद क्या है, जिसने वाज़ेह तौर पर बताया है कि अब्द बनकर इंसान को कैसे रहना है, जिसने वाज़ेह तौर पर बताया कि एक मोरालिटी रखने वाला इंसान कैसा होता है, बर्दाश्त उसमें होती है, हिकमत उसमें होती है, इंटेलेक्ट उसमें होती है। मुसलमान इस दुनिया को रहने की बेहतर जगह बनाने की कैपेसिटी रखता है, मगर क्या मुसलमान दुनिया को रहने की बेहतर जगह बना रहे हैं? दुनिया को तो छोड़ ही दें, जस्ट लुक एट द मुस्लिम वर्ल्ड। अगर हम सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों को देखें तो बहुत जरूरी है कि आप और मैं अपने अपने माइंडसेट को विजन दें और क्लैरिटी दें कि हमने करना क्या है। और इल्म वालों को आज ये क्लैरिटी दरकार है। देखें, इल्म का मकसद सर्टिफिकेट्स लेना नहीं होता, इल्म का मकसद एप्रिसिएशन नहीं होता, इल्म का मकसद ग्रेड्स, पोजीशन, फेम नहीं होता। ये सब तो सेकेंडरी चीजें हैं। प्राइमरी चीज क्या है इल्म की? द हाईएस्ट रिजल्ट ऑफ एजुकेशन, मेरा ख्याल है हेलन केलर ने कहा है ये बात। वो कहती है कि हेलन केलर डेफ एंड ब्लाइंड थी। हेलन केलर ने शायद कहा है, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, द हाईएस्ट रिजल्ट ऑफ एजुकेशन इज टॉलरेंस। और हम उल्टा देख रहे हैं, जो मुसलमान जितना इल्म हासिल करता जाता है उसके अंदर बर्दाश्त की कमी आती जाती है। तो हमें अपने अंदर ये टॉलरेंस लानी है। आई वुड रियली रिक्वेस्ट टू ईच ऑफ माई स्टूडेंट, अगर आप अपने आप को मेरा स्टूडेंट समझते हैं तो आपके अंदर जो सबसे पहली चीज आएगी वो अल्लाह और अल्लाह के रसूल से मोहब्बत होगी, कुरान से अटैचमेंट होगी, और आपके अंदर बर्दाश्त होगी। बर्दाश्त आ गई तो आप दुनिया का हीरा बन जाएंगे, हीरा लाल बन जाएंगे आप। हाँ, तो अपने अंदर बर्दाश्त डिवेलप करना। देखें, हमारे टाइटल्स अलग अलग हो सकते हैं, लेकिन हमारा कुरान, काबा, रसूल अल्लाह, हमारा इस्लाम एक ही है। हम एक यूनाइटेड नेशन है। तो जरूरी है कि अब आपके जहनों में जो भी सवाल आ रहे हैं उन सवालों के जवाब की तरफ आप जो हैं वो जाएं। अच्छा, जवाब ये होता है कि कंफ्यूजन्स को इल्म से दूर किया जाता है। अभी फोकस मेरी बात पर कीजिएगा ताकि आपको मेरी बात गौर से समझ आए। सही? देखें, इल्म हासिल करने की जब हम बात कर रहे हैं, हमें कुछ सवालों के जवाब चाहिए। मैंने आपको टॉपिक ही जो था वो बताया था कि हम 4 स्कूल्स पर बात करेंगे। क्यों हम बात करेंगे? हमारे अंदर मुख्तलिफ टाइटल्स क्यों हैं? अहम टॉपिक, सबसे पहला टॉपिक जो है वो है
इस्लामिक शरिया जिसको आप कहते हैं, या जिसको आप कहते हैं इस्लामिक सोर्सेस। तो अब हम अपने अंदर इस चीज की क्लैरिटी लेकर आए कि इस्लाम को जानने के लिए ये दो चीजें जानना जरूरी हैं। तब आपको समझ आ जाएगा कि हमारे अलग अलग टाइटल्स क्यों हैं, तब आप में बर्दाश्त आ जाएगी। देखिए, एक है इस्लामिक सोर्सेस, यानी जहां से हम इल्म हासिल करते हैं, और दूसरी चीज है इस्लामिक स्कूल्स, जिनको आप मजाहिब भी कहते हैं। सही, ये दो अलग अलग चीजें हैं। एक है सोर्सेस ऑफ नॉलेज, जहां से इस्लामिक शरिया को डिवेलप किया जाता है, और दूसरा है स्कूल्स, जिनको मजाहिब कहा जाता है। सबसे पहले गौर से सुने, जो सोर्सेज ऑफ इस्लामिक लॉ है या जो सोर्सेज ऑफ इस्लामिक शरिया है, उसमें दो पॉइंट्स हैं, एक है प्राइमरी और एक है सेकेंडरी। प्राइमरी के अंदर है कुरान और सुन्नत। अभी हमने अकीदे के अंदर उसकी बात कर ली ना, कुरान को अल्लाह का कलाम मानेंगे, उसके अंदर हम किसी किस्म के किसी कंफ्यूजन पे नहीं आएंगे, और हम ये बात यकीन से रखेंगे कि जो हमारा प्राइमरी सोर्स है कुरान, वो अल्लाह ने महफूज रखा है। सेम प्राइमरी सोर्स में सुन्नत आती है, सुन्ना ऑफ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उसकी भी मैंने आपको अकीदे में बात बता दी कि हम सही और हसन के दर्जे पर अपने अमल के लिए अहादीस को लेंगे। सही। सेकेंडरी सोर्स भी एक बनता है। तीन टर्मिनोलॉजीज मैं आपके सामने रखूंगी। इत्तेफाक से मुझे मैं उसकी स्लाइड बनाना भूल गई, बना लेती तो अच्छा होता, बट इट विल बी इजी टू राइट इंशाल्लाह। तीन सोर्सेस इस्लामिक शरिया के इल्म हासिल करने के पॉइंट ऑफ व्यू से मेन है। वो क्या है? जिससे लॉ बनता है। वी आर फोकसिंग कि लॉ कैसे बनता है, शरीयत कैसे बनती है। एक है, आपने अपने बचपन में पढ़ा होगा इस्लामियात की किताब में, इजमा, जिसको कंसेंसस कहते हैं। इजमा, हमजा जीम मीम अलिफ और आइन, इजमा। फिर दूसरा है कयास, जिसको आप कहते हैं एनालॉजिकल रीजनिंग। और तीसरा है इज्तिहाद। ये तीनों वो इस्तिलाहात हैं जो हमने इस्लामियात की किताबों में स्कूल्स के अंदर पढ़ी हैं। आपके बच्चे, आपकी ओ लेवल्स की जो इस्लामियात की किताब है, उसके अंदर ये बात, पाकिस्तान के अंदर जो बच्चे पढ़ते हैं वो इस्लामियात की किताब के अंदर ये तीनों एंगल्स जो हैं बहुत डिटेल से पढ़ते हैं कि इजमा क्या है, कयास क्या है, इज्तिहाद क्या है। मैं आपके सामने सिर्फ छोटा छोटा इसका जो है वो डेफिनेशन रख रही हूँ। अब अगर मैं आपसे ये पूछूं कि ये क्या है तीनों, ये तीनों सेकेंडरी सोर्स हैं इस्लामिक लॉ को बनाने का। ये सोर्स है इस्लाम का जहां से लॉ डिराइव किया जाता है। इजमा जो होता है वो सिंपल, जिसको आप कंसेंसस कहते हैं, ये कुरान हदीस की बेसिस के ऊपर किसी पर्टिकुलर टाइम के अंदर कोई लॉ कुरान और सुन्नत से स्कॉलर्स मिलकर डिराइव कर लेते हैं। यानी उस पर या तो उम्मत के एक हिस्से का कलेक्टिव कंसेंसस होगा, या ओवरऑल उम्मत के तमाम स्कॉलर्स का कंसेंसस हो जाएगा। और ये वो चीज है जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद की गई है, जिसको आप इजमा कहते हैं। कोई ओपिनियन जो कुरान और सुन्नत से ली जाए और उस पर एक अच्छी तादाद में स्कॉलर्स जो हैं वो इत्तिफाक करें, विल बी इजमा आफ्टर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सही। दूसरी जो कयास है, ये भी अरबी की इस्तिलाह है, और कयास को एनालॉजिकल रीजनिंग कहते हैं। असल में ये क्या होता है कि कोई एक वाकया जो कुरान और सुन्नत में मौजूद है, उसको बुनियाद बनाकर किसी नए केस के लिए कोई रूलिंग डिराइव की जाती है। यानी ओरिजिनल केस में वो चीज नहीं समझ आ रही थी, तो उस ओरिजिनल केस को सामने रखकर किसी नए केस के लिए रूलिंग तलाश की जाती है। सही। इसको कहते हैं कयास। इसी तरह से जो तीसरा है जिसको कहते हैं इज्तिहाद, ये इज्तिहाद वो चीज होती है जिसको आप कहते हैं लीगल डिसीजन मेकिंग। इज्तिहाद वो मसला जो कुरान और सुन्नत में डिस्कस ही नहीं हुआ। सही। और उससे मिलता जुलता मामला पीछे हुआ भी नहीं। जैसे वक्त के साथ साथ हम टेक्नोलॉजी में आगे आ गए, हम बहुत से और पॉलिटिकल रीजंस जो थी वो रिलीजियस लॉबीज के अंदर आकर मिल गई, तो अब मुख्तलिफ इश्यूज क्रिएट हो रहे हैं। अब उसके बारे में इस्लाम क्या कहता है, तो अब जो स्कॉलर्स करेंगे उसको इज्तिहाद कहा जाता है। इज्तिहाद करते हैं स्कॉलर्स कयास को सामने रखते हुए, और ये काम आम लोग नहीं करते, आप और मैं नहीं करते हैं, ये क्वालिफाइड लोग करते हैं, जिनके पास मिसाल के तौर पर एक सर्टेन स्टैंडर्ड होता है, कुरान और सुन्नत का इल्म होता है।
کورسز کر کر کے لوگ نہیں اجتہاد کرتے. مجتہد کہتے ہیں جو یہ کام کرتا ہے، وہ قیاس کو سامنے رکھتا ہے اور اس کی گرپ قرآن اور سنت کے ٹیکسٹ پر، متن پر ہونی چاہیے. اس کو اجماع اور قیاس کا علم ہونا چاہیے جو پیچھے ہو چکا امت کے اندر. اس کو اصول الفقہ کا علم ہونا چاہیے. عربی زبان پر اس کو عبور ہونا چاہیے. لیگل رولنگز کو جو شریعت کی ہیں اس کو وہ جانتا ہو، ایز ویل ایز باعمل مسلمان ہو. اس کو کہتے ہیں مجتہد. اب وہ اجتہاد کرتا ہے اور یہ بہت محنت کے ساتھ ہوتا ہے، اس لیے جہد سے بنا ہے. تو یہ 3 سیکنڈری سورسز ہیں اسلامک شریعہ سائنسز کے اندر، جن کو ہم قیاس، جن کو ہم اجماع، قیاس اور اجتہاد کہتے ہیں، اور ان کی یہی سیکوینس بنتی ہے. صحابہ اور تابعون کے اندر آپ کو جو ہے اجماع ملتا ہے، پھر اس کے بعد آپ کو قیاس ملتا ہے بعد کی جنریشنز میں، اور پھر اس کے بعد آپ کو جو ہے مجتہد ملتے ہیں جس سے آپ کو ملتا ہے اجتہاد. سو اجماع، قیاس، اجتہاد. سو اجماع، قیاس، اجتہاد. ایک مثال دے رہی ہوں، مثال کے طور پر لیٹسٹ ایشو ہے ڈرگس کا ایشو جیسے ہے. اب ڈرگس آپ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے معاملات کے اندر، ان کی سینگز کے اندر جو ہیں وہ نہیں ملیں گی. صحیح. تو اسکالرز نے ان لاز کے تھرو جو ان کے سامنے ہیں، انہوں نے اس کو ایکسٹینڈ کیا اوریجنل کیس سے. اوریجنل کیس کیا ہے؟ اوریجنل کیس ہے پروہیبیشن آف وائن. الکوہل اسلام میں فوربڈن ہے، شراب کی اجازت نہیں ہے. تو اس کیس کو، اس اوریجنل کیس کو شراب کے، الکوہل کے، اس کو جو کرنٹ کیس ہے ڈرگس کا، اس پر اپلائی کیا جاتا ہے. پوائنٹ کیا ہے کہ کیونکہ الکوہل کا ایفیکٹ جو ہے وہ انٹاکسیکیشن ہے، اور جو ڈرگس جو ہیں وہ انٹاکسیکیشن پرووائڈ کرتی ہیں یا انٹاکسیکیشن ان کے اندر ہے، سو اورینٹیشن از سیم، ایفیکٹ از سیم. اب اس سے انہوں نے کیا اجتہاد کر لیا کہ ڈرگس کنزمپشن جو ہوگی وہ بھی پروہیبٹڈ ہوگی. یہ اینالوجیکل ریزننگز ہیں، اور اس طرح سے یہ سیکنڈ سورس آف شریعہ سائنسز کام کرتا ہے. یہاں تک بات سمجھ آ گئی؟ ناؤ موو فارورڈ. اگلا سٹیپ ہمارا اسی فائنل ٹاپک کا فائنل پوائنٹ. اب ہوا یہ کہ انہی 3 چیزوں کی بیسس پر، اجماع، قیاس اور اجتہاد، انہی 3 چیزوں کی بیسس پر جس پر لا بنتا ہے، اسی لا کے اوپر، اسی فقہ کے اوپر مسلمانوں کے اندر مذاہب بنے، جن کو آپ سکولز کہتے ہیں، سکولز آف تھاٹ کہتے ہیں. یہ جو ہم مذہب کا لفظ استعمال کر رہے ہیں جس کی جمع مذاہب ہے، یہ ہم ودن اسلام استعمال کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. اس کو یوں سمجھ لیں، مذاہب کیوں کہتے ہیں؟ ایز اے لیگل تھاٹس، لیگل سکولز ودن اسلام. یہ وہ کلیرٹی ہے جو آپ کو اور آپ کی اولاد کو، اور یہ وہ علم ہے بالکل بیسک، بینگ اے مسلمان یہ ہر بچے کے پاس ہونا چاہیے، تاکہ اس کو پتا ہو کہ وہ جس اسلام سے تعلق رکھتا ہے اس کا اوریجن کیا ہے، اس کی سٹینڈنگ کیا ہے، اس کا لا کیسے کام کرتا ہے، اس کو اپنا تعارف تو کم سے کم سمجھانا آئے. تو یہ جو مذاہب ہیں یہ لیگل تھاٹس ہیں. آپ لیگل تھاٹس کہتے ہیں یا آپ ان کو لیگل سکولز کہتے ہیں. اچھا، جو آپ کے سامنے اس وقت سلائیڈ پر یہ لیگل سکولز آ رہے ہیں، دس از براڈ انڈر سنی سیکٹ. آپ کو پتا ہے نا کہ سنی سیکٹ ہم جس کو فرقہ بولتے ہیں. آپ کلاسیکل اسکالرس کو اسٹڈی کر لیں، آپ کنٹمپرری اسکالرس کو اسٹڈی کریں جو 17 سینچری کے تھے، یا جو آپ اس کے بعد 18 سینچری اسکالرس کو اسٹڈی کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ورڈ فرقہ آپ جو ہے وہ سنی کے اوپر تو لگا سکتے ہیں. سنی از اے براڈر امبریلا ٹرم جس کو ہم کہتے ہیں اہل سنت والجماعت. اہل سنت والجماعت از ایکچولی اے سنی امبریلا، اور اس سنی امبریلا کے نیچے 4 میجر اسکول آف تھاٹس ہیں. پھر وہ فردر آگے اور جو ہیں وہ سب ڈیوائڈ ہوتے ہیں، لیکن 4 میجر ہیں. تو ہم بات کر رہے ہیں ود ان سنی امبریلا. اس سنی امبریلا کو کہتے ہیں اہل سنت والجماعت. صحیح. اس کے اندر 4 سکول ہیں، وہ آپ کے سامنے جو ہیں وہ لکھے ہوئے ہیں. حنفی ہے، مالکی ہے، شافعی ہے اور حنبلی ہے. اچھا، یہ 4 سکولز بنے کیسے؟ یہ اسلام کی انٹرپریٹیشنز پر،
اسلام کی لیگل رولنگز کے اوپر یہ چار آہستہ آہستہ وقت کے ساتھ ساتھ وجود میں آ گئے، جس کو آپ اسلامک جورسپروڈنس بھی کہتے ہیں. صحیح. سنی فالوئنگ کو سمجھ جائیں. سنی فالوئنگ کے لیے بیسک ڈیفینیشن یہ ہوتی ہے کہ وہ لوگ جو کہ مسلم پاپولیشن کا 85% ہیں. سنی پاپولیشن جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو، آپ کے اعمال کو، آپ کی ریکمنڈیشنز کو، آپ کی سینگز کو اپنے سامنے رکھتے ہیں اور پھر زندگی اس کے پیچھے پیچھے چلاتے ہیں. صحیح. تو سنی فالوئنگ وہ ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی زندگی کے ہر ایسپیکٹ میں فالو کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اب ود ان سنی کمیونٹی اس میں ڈفرینٹ انٹرپریٹیشنز ہیں. ڈپینڈ کرتا ہے کہ کس روایت میں کس صحابی نے اس کو کس طرح بیان کیا. مثال کے طور پر ابھی اس وقت میں بالکل عام سی مثال دے رہی ہوں. اگر اس وقت ہم آمنے سامنے بیٹھے ہوئے ہوتے اور آپ کلاس اٹینڈ کر رہی ہیں میرے سامنے بیٹھ کر، میں جو ہوں وہ اپنے سامنے رکھا ہوا گلاس جو کوسٹر کے اوپر رکھا ہوا ہے، میں اس کو اٹھا کر پانی کو پیتی. اب آپ میں سے کوئی ایک جو باہر چلا گیا، اس نے جا کر اپنی دوست کو بتایا کہ تمہیں پتا ہے کہ عائشہ نے کلاس کے دوران پانی پیا تھا. دوسری جو اسٹوڈنٹ تھی جو یہاں سے اٹھ کر گئی تھی، وہ اپنی امی کو بتائیں کہ عائشہ نے پہلے گلاس کے اوپر کور تھا، وہ کور ہٹایا، پھر اس کو سائڈ پر رکھا، پھر انہوں نے پانی پیا. تیسری کہتی ہے کہ عائشہ نے گلاس کے کور کو ہٹایا، اس کور کو جو ہے اپنی لیفٹ سائڈ پہ رکھا، پھر اپنی کتاب کے اوپر ہاتھ رکھا اور پھر انہوں نے سیدھے ہاتھ سے پانی پیا. سو یہ ایک ہی بات کو 3 لوگ مختلف طرح بیان کریں. دس از کوائٹ پاسبل. تو جب ہم کہتے ہیں نا کہ ایک ہی متن تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا، حدیث کا، اس کو 3 صحابہ نے 3 طرح کیوں بیان کیا؟ تو ہر کسی نے اپنے حساب سے بیان کیا، بٹ دا جسٹ واز سیم. جو چیز اس میں انفارمیشن کے طور پر دی گئی تھی وہ ایک ہی تھی. یہ ایک ہیومن لیول کے اوپر علم تھا جس کو آگے پہنچایا گیا اور بہت محنت سے پہنچایا گیا. تو الحمدللہ یہ آپ کو جو تھوڑی بہت مختلف انٹرپریٹیشنز اس طرح سے سلائٹ ڈفرنس کے ساتھ ملتی ہیں، بہت محنت کر کے اکٹھی کی گئی ہیں، زندگیاں لگائی گئی ہیں اس کے اوپر، دن رات اس کے اوپر صرف کیے گئے ہیں، اور بڑے بڑے علماء، بڑے بڑے اسکالرز نے اس کے اوپر کام کیا ہے. کوئی ایک دو نہیں تھے ان رپورٹس پر محنت کرنے والے. انہوں نے سفٹ کیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو، رسول اللہ کی سینگز کو دیکھا، آپ کی جو ہے وہ جنرل سینگز کو دیکھا، آپ کے جنرل اعمال کو دیکھا، آپ کی پریکٹسز کو دیکھا، آپ کے ایکسیپشنل پریکٹسز کو دیکھا، کس سچویشن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا پریکٹس کی، اس کی امپلیکیشن کو آبزرو کیا گیا، کس سچویشن سے کیا اس کا پریسیڈنٹ نکلتا ہے اس کو دیکھا گیا، اس کی انٹرپریٹیشن کیا نکلتی ہے. تو یہ پورا علم پیچھے موجود ہے، اور ماضی میں اللہ تعالیٰ نے یہ کام کرنے کے لیے بے شمار اسکالرز کو چنا ہے، لٹرلی چنا ہے. اللہ اپنے کام کے لیے بندوں کو خود چنتا ہے، اور اللہ نے انہی اسکالرز میں سے، ناؤ لسن، ماضی میں ایسے کئی لوگوں سے اللہ نے کام لیا. صحیح. انہی میں سے اللہ تعالیٰ نے among them جو محنت کر کے جنہوں نے یہ ساری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بھی انفارمیشن ان کے پاس آتی تھی اس سے وہ انٹرپریٹیشنز کرتے تھے، لیگل رولنگز نکالتے تھے، انہی میں سے 4 ایمرج ہوئے جن کو اللہ نے لارج نمبر آف فالوئنگ دی. لارج نمبر آف فالوئنگ ایسے ہی نہیں مل گئی، ٹیلنٹڈ لوگ تھے، ان کے اندر اللہ نے خاص انٹلیکچوئل ایکیومن رکھا ہوا تھا. ظاہر اللہ نے اپنے کام کے لیے ان کو چنا تھا، اپنے رسول کی تعلیمات کو اور اپنے رسول کے اس دین کو اللہ نے آخری انسان تک اس دنیا کے پہنچانا تھا. تو یہ وہ سٹیجز میں سے ایک سٹیج تھی جس میں اس دین کی حفاظت ہو رہی تھی. جب یہ 4 وہ اہم لوگ جن کے نام آپ کے سامنے آ رہے ہیں، جب یہ 4 لوگ محنت کر رہے تھے، جب یہ 4 لوگ اپنا وقت لگا رہے تھے، جب یہ 4 لوگ لیگل رولنگز ڈیرائیو کر رہے تھے، جب یہ 4 لوگوں کے سٹوڈنٹس بڑھتے جا رہے تھے، ان کو نہیں پتا تھا کہ ان کے نام کے اوپر ایک پورا سکول کھڑا ہو جائے گا اسلام کے اندر. ان کو نہیں معلوم تھا کہ اسلامک جورسپروڈنس کے اندر ان کے مقام کو یہاں تک اللہ تعالیٰ لے کر آئیں گے. ان کی انٹینٹ نہیں تھی، اس چیز کو سمجھیں. انہوں نے نہیں کہا تھا یہ جو بھی آپ کو 4 ودن سنی اسلام آپ کو 4 سکولز ملتے ہیں، ان کے جو نام ہیں وہ ان کے
फाउंडर के नाम के ऊपर हैं। जैसे इमाम अबू हनीफा से हनफी स्कूल है, इमाम मालिक से मालिकी स्कूल है, इमाम शाफी से शाफी स्कूल है, इमाम अहमद बिन हम्बल से हम्बली स्कूल है। इन लोगों को नहीं मालूम था कि इनके नाम इस तरह से इस्लामिक जूरिस्प्रूडेंस में 4 मेजर सेक्ट्स अम्ब्रेला एक रूलिंग्स और लॉ देने वाले स्कूल्स बन जाएंगे। अल्लाह ने चुना इनको, अल्लाह ने इनसे काम लिया है। और ये इंटरप्रिटेशंस हैं 4 तरह की, वी कैन से इस्लामिक लॉ के अंदर। इन्होंने प्राइमरी सोर्स कुरान और सुन्नत से और सहाबा और ताबिऊन की जो इजमा और कयास थे उसकी बेसिस पर रूलिंग्स डिराइव की हैं। जाहिर है जैसे जैसे इंसानियत आगे बढ़ रही थी, जैसे जैसे उम्मत फैल रही थी, जैसे जैसे अरब और अजम आपस में मुसलमान बनकर दुनिया को हार्नेस कर रहे थे, वैसे वैसे इश्यूज पॉप अप हो रहे थे। तो उनको कभी सहाबा के इजमा की ज़रूरत होती थी, कभी उनको सहाबा और ताबिऊन के कयास की ज़रूरत होती थी, कई जगह पर इनको इज्तिहाद की ज़रूरत आ गई। पॉइंट यह है कि ये चारों के चारों अपने तौर पर मुसलमानों के लिए अपने अपने इलाकों में इस्लाम पर अमल करना आसान बना रहे थे। और मेरा ख्याल है शायद बहुत टेक्स्ट बहुत बारीक है, शायद आपके लिए लिखा ना जाए, बट आई विल रिपीट। सबसे पहले इमाम अबू हनीफा आते हैं। इमाम अबू हनीफा कूफा में थे। इमाम अबू हनीफा का जो आपको लाइफ उनके आपको ईयर्स मिलते हैं 699 एडी से 767 एडी। इमाम अबू हनीफा कूफा में थे एंड कॉन्टेम्पररी इमाम मालिक मदीना में मौजूद थे। सो इमाम अबू हनीफा 699 से 767 हैं और इमाम मालिक 711 से 795 एडी हैं। इमाम शाफी आपको किसी भी किताब में डिटेल मिल जाएंगी। आई एम जस्ट गोइंग टू टेल यू कि इमाम अबू हनीफा और इमाम मालिक कॉन्टेम्पररी हैं, इमाम मालिक और इमाम शाफी कॉन्टेम्पररी हैं। फिर उसके बाद आप देखेंगे इमाम शाफी और इमाम अहमद इब्न हम्बल ये कॉन्टेम्पररी हैं। इस्लामिक हिस्ट्री को अगर आप स्टडी करें, और ये मुहद्दिसीन से पहले हैं, इस्लामिक हिस्ट्री को आप स्टडी करें तो ये काम और ये मज़ाहिब अर्ली ईयर्स में डेवलप हो गए। और हर स्कूल जो डेवलप हुआ उसका मकसद एक ही था, प्राइमरी सोर्स की इंटरप्रिटेशन इन द लाइट ऑफ कयास एंड इजमा ऑफ सहाबा एंड ताबिऊन। सिर्फ इनकी, ताकि लोगों को करंट सिचुएशन में रहने के लिए इस्लामिक रूलिंग मिल जाए। कुरान और सुन्नत इनका मेजर टेक्स्ट होता था जिससे ये रूलिंग्स डिराइव करते थे। और हर स्कूल के अंदर आपको कई स्कॉलर्स मिलेंगे, हर स्कॉलर की आपको कई किताबें मिलेंगी, हर स्कॉलर के आपको जो है कहीं पर कुछ छोटे बहुत इंटरप्रिटेशंस का फर्क भी मिल जाएगा, इवन विद इन वन स्कूल। सही। तो अल्लाह ताला ने ये काम लिया, अल्लाह ने ये फाउंडिंग मेंबर्स उठाए, अल्लाह ने इनको प्रोमिनेंट किया, अल्लाह ने इनसे ये काम लेना था तो अल्लाह ताला ने इनको जो है वो इल्म दिया, फरासत दी, हिकमत दी। इन सब मजाहिब के जितने भी फाउंडर्स थे, इनका मकसद लोगों को इस्लाम पर लाना था। और ये इमाम जब आप इनको स्टडी करते हैं चारों, चाहे इमाम अबू हनीफा हैं, इमाम मालिक हैं, इमाम शाफी हैं, इमाम हम्बल हैं, ये चारों मुख्तलिफ इलाकों में इमाम मौजूद थे अपने अपने दौर में। सही, जाहिर है एक साथ तो चारों आए नहीं। प्राइमरी सोर्स के जरिए ये लोगों के इश्यूज सॉल्व करते थे। और आप आज तक ये देखते हैं कि विद इन सुन्नी ब्रैकेट, विद इन सुन्नी अम्ब्रेला, विद इन अहले सुन्नत वल जमाअत, मुख्तलिफ मुस्लिम मुल्कों के अंदर मुख्तलिफ मुसलमान अलग अलग स्कूल्स को फॉलो करते हैं, जिनको हम मजाहिब भी कहते हैं अरबी में। अच्छा, आप गौर से सुन लें ताकि आपको समझ आए कि ये मुख्तलिफ लोग फॉलो क्यों करते हैं। देखें, होता ये था कि एक दौर था कि जिस जमीन के हिस्से पर जो लोग रहते थे वो मोस्ट ऑफ द लाइफ वहीं रहा करते थे। मास कम्युनिकेशन वैसा था नहीं जैसा कि आज मौजूद है। तो होता ये था कि जिस जमीन के हिस्से पर जो स्कूल लार्जली फॉलो होता था उस हिस्से में बस वही नोन होता था। और अगर वो हिस्सा जमीन का मुसलमानों की स्टेट होता था, यानी मुसलमान तादाद में ज्यादा होते थे, मुसलमानों की हुकूमत होती थी, तो उस मजहब को, उस स्कूल ऑफ थॉट को स्टेट लॉ बनाकर अडॉप्ट कर लिया जाता था। ये इस तरह से क्या होता था कि रूलिंग पावर के अंदर अगर मुसलमान रूलिंग पावर में है तो वो रूलिंग स्कूल ऑफ थॉट बन जाता था। और फिर इस मुल्क के जितने भी मुसलमान होते थे वो उस स्कूल ऑफ थॉट के साथ
कंफर्टेबल हो जाते थे, उन सबको पता होता था। इसी तरह मुख्तलिफ मुसलमान दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में इन चार में से किसी स्कूल ऑफ थॉट के साथ कंफर्टेबल होते थे, तो डिफरेंट मदाहिब को फॉलो करते थे, लेकिन थे मुसलमान, थे सुन्नी, थे अल्लाह और अल्लाह के रसूल से मोहब्बत करने वाले। अब क्या हुआ? अब हुआ ये कि दुनिया ग्लोबल विलेज बन गई और दुनिया के अंदर एक नहीं कई, हर मुल्क के अंदर कॉस्मोपॉलिटन सेंटर्स बन गए। बिल्कुल जैसे आज किसी दौर को आप जहन में लेकर आए। अब किसी एक रीजन में, किसी एक स्टेट के अंदर सब मजाहिब के रिप्रेजेंटेटिव आ गए। हनफी भी हैं, मालिकी भी हैं, शाफी भी हैं, हम्बली भी हैं। और जैसे मिसाल के तौर पर हम मुसलमान देखते हैं, सलात का मामला है, नमाज का मामला है, तो एक ही मजहब के जो नमाज की रूलिंग्स और जो उसके सुनन और जो उसके वाजिबात और जो उसके फराइज और जो उसके अरकान होंगे, स्लाइट वेरिएशन के साथ फराइज अपनी जगह फिक्स होंगे, सबके यूनानिमसली एक जैसे होंगे। सुनन के अंदर जो है वो स्लाइट डिफरेंसेस, वाजिबात के अंदर स्लाइट डिफरेंसेस आपको मिल जाएगा। चारों के चारों अपनी जगह एक वक्त में अपने अपने मुल्कों में होते थे, लोगों उसके साथ कंफर्टेबल होते थे। विद द पासिंग टाइम जब मास कम्युनिकेशन बढ़ गया, कॉस्मोपॉलिटन सेंटर्स बन गए, दुनिया ग्लोबल विलेज बन गई, तो अब एक ही रीजन के अंदर सब स्कूल ऑफ थॉट्स के रिप्रेजेंटेटिव आ गए। इसमें हुआ क्या, इट्स समटाइम्स, आई डोंट वांट टू से मोस्ट ऑफ द टाइम, अल्लाह हमारी इस्लाह करे और अल्लाह हमें यूनाइट करे, समटाइम्स इट लीड्स टू मिसअंडरस्टैंडिंग एंड समटाइम इट लीड्स टू टेंशन। जबकि अगर आप थोड़ा सा बिगर पिक्चर को देखें, आपके सामने बहुत ही खूबसूरत पेंटिंग है और आप उसके बिल्कुल जो है वो 3 सेंटीमीटर के डिफरेंस से आंखें उसके ऊपर गाड़ के उसको देखने की कोशिश कर रहे हैं और कह रहे हैं तोबा कितने गहरे रंग हैं, और आपसे कोई कहता है बहन जरा थोड़ा सा पीछे आके देखें ना, आपको खूबसूरती नजर आएगी। इसी तरह से इन स्कूल्स ऑफ थॉट को जरा बिगर पिक्चर में देखने की जरूरत है। ऑल विल बी क्लियर। चारों स्कूल ऑफ थॉट्स, चारों मजाहिब जनरल प्रिंसिपल कहां से ले रहे हैं? व्हाट इज द प्राइमरी सोर्स? कुरान और सुन्नत। और इंटरप्रिटेशन कुरान और सुन्नत की कहां से ले रहे हैं? इजमा और कयास। वेरिएशन थोड़ी थोड़ी, क्योंकि ये मुख्तलिफ इलाकों के जो थे इमाम थे, इनके पास जिसके पास जो सहाबी पहुंचा, जो नरेशन पहुंची, जो ताबी जो मैसेज लेकर आया, उसी तरह से इन्होंने अपनी रूलिंग्स ड्रॉ कर ली। आज भी, इवन आज भी प्रैक्टिकली स्पीकिंग, प्रैक्टिसिंग इस्लाम, आप इस्लामिक बैंकिंग को देखें, इस्लामिक प्रोडक्ट्स को देखें, इंडोनेशिया के अंदर कुछ प्रोडक्ट्स जो हैं वो वहाँ के ज्यूरिस्ट ने अलाउ की हुई हैं, बिकॉज वहाँ पर जो शाफी स्कूल है वो उसकी इजाज़त देते हैं कि उन प्रोडक्ट्स को इस्तेमाल किया जा सकता है। एट द सेम टाइम वही प्रोडक्ट्स आपको अरब वर्ल्ड में दूसरे स्कॉलर्स के थ्रू जो है वो अलाउड फॉर्मेट पर नहीं मिलती। इट्स ओके। तो मुख्तलिफ इलाकों में मुख्तलिफ स्कूल्स प्रैक्टिस करते थे। हाँ, फराइज सबके अपनी जगह एक ही जैसे हैं, कुछ चीज़ों में इस तरह की वेरिएशंस हैं। जो बात समझने की है और जो मैं इस पॉइंट पर आपको अकीदे के साथ इसको कंबाइन करके इस वक्त समझाना चाह रही हूँ, वो ये कि चारों स्कूल्स में लिजिटमेसी है, चारों स्कूल्स लिजिटमेट हैं। इस्लामी तारीख पढ़ें, चारों स्कूल्स के लिए, चारों मजाहिब के लिए आपको टॉलरेंस मिलेगी। हाँ, स्कॉलरली लेवल्स के ऊपर, स्कॉलरली लेवल पे, ना आप स्कॉलर ना मैं स्कॉलर, सही है। स्कॉलरली लेवल पर स्कॉलर्स कुछ इश्यूज के बॉटम लाइन में जाकर डिबेट्स करते हैं, वो उनका काम है, हमारा काम नहीं है। वो डिबेट्स होती थी, वो डिबेट्स होती हैं, वो डिबेट्स होती रहेंगी, हमारा काम नहीं है। हमारा काम क्या है कि ये चारों स्कूल ऑफ थॉट्स लिजिटमेट हैं, इन चारों के लिए टॉलरेंस होनी चाहिए। ये चारों स्कूल्स इस्लामिक हिस्ट्री के अंदर आपको अर्ली हिस्ट्री से मिलेंगे। और फॉलोअर्स को रिक्वेस्ट है, मैं भी फॉलोअर, आप भी फॉलोअर, फॉलोअर्स को रिक्वेस्ट है कि पेशेंस के साथ फॉलोअर बनकर रहें। अच्छा, कैसे पेशेंस आए और कैसे फॉलोअर रहें? देखें, सीधी सी बात समझ जाएं। जब हमने लॉ नहीं डिराइव करना, जब मैंने और आपने जो है इज्तिहाद नहीं करना किसी भी कैपेसिटी में, तो सीधी सी बात क्या है कि अब फॉलोअर क्या करे, जिसको हम ले मैन कहते हैं। ले मैन को
کیا کرنا چاہیے کہ لے مین اپنے آپ کو درست عقیدے پر بھی رکھے، غلطی بھی نہ کرے، اور اپنے آپ کو صراط مستقیم پر قائم رکھتے ہوئے عقیدے کا اور اخلاق کا بیلنس مینٹین کرے. دیکھیں، فنڈامنٹل بات یہ ہے کہ ہم اگر لے مین کی کیٹیگری میں ہیں اور کوئی انسان، اسکالرز کہتے ہیں کہ کسی ایک اسکول آف تھاٹ کو تھام لیتا ہے، سو دس از کمپلیٹلی اوکے، کمپلیٹلی اوکے. یعنی اگر ایک انسان ایک مذہب کو فالو کر رہا ہے تو از کمپلیٹلی اوکے. ہاں، آپ اس ٹیچر کو تھام لیں، ایک استاد، ایک مینٹور، ایک ایسا آپ کے پاس جو ہے وہ ایڈوائز کرنے والا ہونا چاہیے جس پر آپ ٹرسٹ کرتے ہیں. دیکھیں، بہت ضروری ہے. جب میں آپ سے کہہ رہی ہوں نا، مجھے اور آپ کو استاد چاہیے، اور استاد وہ لیں جس پر آپ ٹرسٹ کرتے ہیں کہ اس کی ٹیچنگز میں، اس کے عقائد میں خرابی نہیں ہے، یہ جینوئن ہے، یہ باعمل ہے. اس ٹیچر کے ساتھ اپنے آپ کو باندھ لیں. ہاں، اس ٹیچر کو انسان سمجھیں. یہ نہ ہو کہ اچھا نہیں، یہ تو کبھی غلطی کر ہی نہیں سکتے ہیں یا کر سکتے ہیں، یہ تو کبھی جو ہے وہ پاؤں سلپ ان کا ہو ہی نہیں سکتا. نہیں، ایسی بات نہیں ہے. دیکھیں، بس ہم نے ایز اے فالوور، ایز اے لے مین، پوائنٹ نمبر 1 کہ اگر کوئی ایک انسان اپنی زندگی میں ایک مذہب پر سٹک کرتا ہے، اٹس کمپلیٹلی فائن، کوئی مسئلے کی ضرورت نہیں ہے. اس کو بٹوین مذاہب پک اینڈ چوز نہیں کرنا، بیکاز اس کو نہ اسلام کی رولنگز آتی ہیں، نہ شریعہ کے لاز آتے ہیں، عربی زبان کے پرنسپل اس کو نہیں آتے ہیں، اجماع اور قیاس کی اس کو 0% جو ہے وہ انفارمیشن ہے، اسلامک ٹیچنگز کو وہ جانتا نہیں ہے. دین اٹس اوکے ٹو سٹک آن ون مذہب ود ون ٹیچر. اور ٹیچر بھی کون ہو؟ جس پر آپ ٹرسٹ کرتے ہیں. ہاں، آپ علم حاصل کرنا شروع کرتے ہیں اور آپ کو لگتا ہے کہ دوسرے مذہب کے اندر ایک اسٹرانگ ایویڈنس موجود ہے. اگین، آپ اپنی مرضی نہیں چلائیں گے. اگین یو نیڈ اے ٹیچر. آپ ٹیچر کے ساتھ اپنے آپ کو جوڑیں گے جو آپ کو ریکمینڈ کرے گا ود ان دا بریکٹ آف علم کہ آپ کو کس طرح آگے بڑھنا ہے. ورنہ اسکالرز کہتے ہیں کہ 99.9% مسلمان اپنی اپنی 1.5 انچ کی مسجد نہیں بنائیں. دے مسٹ فالو سم ون، دے مسٹ ہیو اے ٹیچر، دے مسٹ ہیو اے ٹرسٹ آن ٹیچر، تاکہ وہ فرقہ نہ بنائیں. اور لے مین کیا کرے گا؟ ایز اے لے مین آئی ول نیور لک سم ون ایز ان اے بلٹلنگ مینر. میں دوسرے کو کمتر نہیں سمجھوں گی، دوسرے سیکٹ کے لوگوں کو، دوسرے اسکول کے لوگوں کو کمتر نہیں سمجھوں گی. میں ڈس یونٹی نہیں پھیلاؤں گی. میں کسی کے اوپر کفر کا فتویٰ نہیں لگاؤں گی. میں نے پہلے ہی کہہ دیا یہ چاروں کے چاروں لیجٹمیٹ ہیں. اور بعض اسکالرز یہاں تک کہتے ہیں، سنیں اس بات کو، بعض اسکالرز یہاں تک کہتے ہیں کہ اللہ کسی بھی مسلمان کو قیامت کے دن بھلا اس بات پر تھوڑی جہنم میں ڈالے گا کہ تم حنفی تھے، تم مالکی تھے، جاؤ جہنم میں. بے عملی کے اوپر ڈالے گا وہ تو جہنم میں. وہ اس بات پر جہنم میں ڈالے گا انسانوں کو کہ علم آ گیا تھا اور اپنی اصلاح نہیں کی. اللہ نے تم کو عقل دی تھی اور تم نے عقل کو استعمال نہیں کیا. تو مت پھٹیں، مت پھٹیں. یہ چاروں اسکول آف تھاٹ لیگل ہیں، لیجٹمیٹ ہیں. ان کے لیے ٹالرنس ڈیولپ کریں، ایکیڈیمک اپروچ اڈاپٹ کریں. اسٹاپ اڈاپٹنگ ایموشنل اپروچ. ایوریج مسلمان کو چاہیے کہ اس کی زندگی میں ایک ٹیوٹر، ایک مینٹور، ایک ٹیچر، ایک استاد، ایک اسکالر، ایک گائیڈ موجود ہو. اینڈ پلیز فائنل تھنگ، بالکل فائنل بات جو اس چیز کے اندر میں آپ کو ایک ریکویسٹ کرنا چاہ رہی ہوں، اور یہ ریکویسٹ میں کرنا چاہ رہی ہوں، آپ مجھ سے ہو سکتا ہے اتفاق نہ کریں، لیکن میں نے کئی اسکالرس کی کتابیں پڑھی ہیں اور یہ چیز مجھے دل کو ہٹ کرتی ہے، اور میں اس کے اپوزٹ آج کا ماحول دیکھ رہی ہوں. وہ کہتے ہیں کہ جب ایک مرتبہ آپ کسی پر بھروسہ کر لیں ایز اے استاد، یا تو چھوڑ دیں اس کو، کوئی ضروری تھوڑی ہے. اور یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ ایک دفعہ ایک کو استاد ماننے کے بعد آپ نے زندگی بھر اس کے ساتھ چپک کے رہنا ہے. وہ انسان ہے، ہو سکتا ہے آپ اس کی کسی انٹرپریٹیشن سے یا اس کی کسی سمجھ سے جو ہے آپ کو لگے کہ نہیں یہ صحیح نہیں ہے، یہ غلط نہیں ہے، یہ پیچھے اسکالرس کے ساتھ صحیح طرح کنیکٹڈ نہیں ہے. ایسی صورت میں آپ اس کو چھوڑ دیں. بٹ اف یو آر اسٹل ود یور ٹیچر، تو اسکالرس جو ایون کلاسیکل اسکالرس کے اندر بھی وہ کہا کرتے تھے کہ جو لے مین ہے اس کی جاب ہے ٹیچر ڈھونڈنا، اس پر ٹرسٹ کرنا اور اللہ کا عبد بن کر رہنے کی کوشش کرنا. اس کا یہ کام نہیں ہے کہ وہ بات بات پر استاد سے کہے ذرا دلیل تو دکھا دیں قرآن اور سنت سے، ذرا ایویڈنس تو دے دیں. پہلے تسلی کرائیں آپ کے پاس قرآن اور سنت کی دلیل ہے یا نہیں ہے. یہ آپ کو کیسے پتا اگر آپ کو استاد دلیل دے بھی دے؟ Are you able to derive a ruling from Quranic ayah?
Or are you able to derive a Quranic or Sharia ruling from any hadith का मतन? Are you eligible? Are you capable? आपको सारे बलागा के उसूल आते हैं, आपको सारा इल्मुल बयान आता है, आपको सारा इल्मुल मानी आता है, आपको सारा जो है वो इल्मुल मजाज आता है. Are you capable enough? इतने आराम से हम औरतें हदीस के हवाले मांगती हैं, जरा दलील तो दे दें. क्यों दें आपको दलील? अगर मिसाल के तौर पर अगर आपको कभी भी लगता है, और मैं कोई दलील नहीं देती हूँ, बिकॉज मैं आपको दलील देने नहीं बैठी, ना मैं व्हाट्सएप पर पढ़ाती हूँ, ना मैं मैसेंजर पर पढ़ाती हूँ. मैं जब पढ़ाती हूँ तो मैं पढ़ाती हूँ, और जो मैंने पढ़ाना होता है वो मैं पढ़ाती हूँ. इफ यू हैव अ ट्रस्ट यू कैन सिट एंड लिसन. इफ यू हैव अ ट्रस्ट यू कैन स्टे ऑन माई पेज, अदरवाइज अनफॉलो इट. कोई बात नहीं, एक इंसान है और वो आपको समझाने की कोशिश कर रहा है. आई विल कनेक्ट यू विद द डायरेक्ट सोर्सेज, आई विल कनेक्ट यू विद द स्कॉलर्स, आई विल कनेक्ट यू विद अदब, आई विल कनेक्ट यू विद मैनरिज्म. आपको मेरी बात समझ आती है, स्टिक टू मी. आपको मेरी बात समझ नहीं आती, लीव मी. मैं कोई एक वाहिद उस्ताद नहीं हूँ इस दुनिया के अंदर, मैं तो सिर्फ एक ब्रिज का काम करती हूँ. मैं सिर्फ औरतों को इस उम्मत की खड़ा करने की कोशिश कर रही हूँ, उनको थोड़ा सा अल्लाह से जोड़ने की कोशिश कर रही हूँ, उनको टॉलरेंस सिखा रही हूँ. तो अपने अपने उस्ताद से दलीलें मांगना छोड़ दें. ये हमेशा से उस्ताद स्कॉलर्स कहा करते थे, उलमा कहा करते थे कि आम इंसान दलील मांग के करेगा क्या, बिकॉज वो दलील से रूलिंग निकाल ही नहीं सकता. अगर आपको दलील चाहिए तो फिर उन टीचर्स के पास चले जाएं जो आपको बात बात पर दलीलें देते हैं. अदरवाइज प्लीज मिलजुल कर रहिए. ये चारों लेजिटिमेट स्कूल्स हैं. कोई इंसान रफा यदैन करता है, नमाज उसकी भी कबूल होती है. कोई इंसान रफा यदैन नहीं करता, नमाज उसकी भी कबूल होती है. एक इंसान इमाम के पीछे जहरी नमाज में बुलंद आवाज में आमीन कहता है, नमाज उसकी भी कबूल होती है. एक इंसान जहरी नमाज में इमाम के पीछे आमीन नहीं कहता बुलंद आवाज में, नमाज उसकी भी कबूल होती है. वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट. आप अगर एक कम्युनिटी के अंदर रहते हैं जहां सब लोग मिसाल के तौर पर मस्जिद में जहरी नमाज में इमाम के पीछे बुलंद आवाज में आमीन कहते हैं, कह दीजिए. डोंट ब्रेक द कम्युनिटी. ये टॉलरेंस है, ये इस्लाम, ये चारों इस्लाम पर हैं. कोई अल्हम्दुलिल्लाह इसमें से आपको मिसगाइड नहीं करेगा. अल्लाह से दुआ मांगे, अल्लाह जहां हक हो मुझे वहां ले जाए. हम सब मुसलमान हैं, हम सब कलमा गो हैं, हम सब अल्लाह और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं. स्कॉलर्स को ट्रस्ट कीजिए, स्कॉलर्स पर अपना एतमाद डेवलप कीजिए, और जिससे आपका एतमाद डेवलप नहीं होता छोड़ दें उसको. गो टू सम अदर ट्यूटर, गो टू सम अदर उस्ताद, गो टू सम अदर आलिम. और मेरी फाइनल रिक्वेस्ट है, बी अ सीकर ऑफ नॉलेज. टॉलरेंस के साथ प्लीज हर कोई अपनी जिम्मेदारी जो है वो इस इल्म पहुंचाने की आगे ना ले ले. अपने उस्ताद के साथ जुड़ जाएं और उस उस्ताद की बात को आगे पहुंचाते रहें और फैलाते रहें. आप में से जिनको पढ़ाने का शौक है, आई विल रिक्वेस्ट यू, आप में से जितनी यंग मदर्स हैं, आप में से जितनी यंग बच्चियां हैं, जिन जिनको कोर्सेज कुरान के करने के बाद पढ़ाने का शौक आ रहा है, मैं आप सबको मशवरा दे रही हूँ, काइंडली मूव टूवर्ड स्कूल्स. प्लीज स्कूल्स में जाइए. जो स्कूल आपको एज अ टीचर रखता है, पार्ट टाइम रखता है पार्ट टाइम, फुल टाइम रखता है फुल टाइम. अगर आपके घर से आपको अम्मी से, अब्बू से, आपके हस्बैंड से इजाजत मिलती है, आराम से खुशी खुशी गो टू स्कूल्स. मैं जब खवातीन को कहती हूँ कि अगर आपको पढ़ाने का इतना शौक है तो स्कूल्स में जाएं, तो कहती हैं हम स्कूल में पढ़ाने के एलिजिबल नहीं हैं. असल में स्कूल में पढ़ाने के एलिजिबिलिटी की डिग्री आपके पास क्वालिफिकेशन है नहीं, आप इतनी कैपेबल नहीं है. और कुरान पढ़ाने इतने आराम से हम सब बैठ जाते हैं, जैसे हमारे पास सबके पास जो है वो एक से एक बेहतरीन शरिया साइंसेस की डिग्री मौजूद है. डोंट डू दिस, डोंट डू दिस, इट्स अ ह्यूज रिस्पॉन्सिबिलिटी. तो टॉलरेंस के साथ रहें, टॉलरेंस फैलाएं, यूनाइटेड बने, यूनाइटेड बनकर रहें. इन चारों स्कूल्स को जो सुन्नी स्कूल्स के अंडर आते हैं, इनको लेजिटिमेट समझें, और किसी के ऊपर भी आपको और मुझे कुफर के फतवे लगाने की जरूरत नहीं है. जो लीगल रूलिंग्स के ऊपर डिबेट्स हैं वो उलमा का काम है, लेट देम डू इट, हमारा काम नहीं है. हमने अपने अल्लाह को अपनी जुरिस्डिक्शन का जवाब देना है. मेरे 5 फुट के जिस्म पर अल्लाह के अहकामात लागू हुए या नहीं हुए, फराइज को थामा या नहीं थामा, अपने रिश्तों के अंदर अखलाक को अडॉप्ट किया या नहीं किया, अपने रिश्तों के हकूक अदा किए या नहीं किए, ईमान पर मौत आने वाले अमाल की तरफ चल रही हूँ या नहीं चल रही. अल्लाह ताला हमसे इस इल्म को कबूल फरमाए. अल्लाह जो कमी
رہ گئی ہو یا جو غلطی ہو گئی ہو، اللہ اپنی رحمت سے اس کو درگزر فرما دیجئے۔ اللہ ہمیں اپنے والدین کے لیے اور ہماری اولادوں کو ہمارے لیے بہترین صدقہ جاریہ بنائے۔ اللہ تعالیٰ تمام بیماروں کو شفائے کلی عطا فرمائے۔ جزاک اللہ خیرن آپ سب کے ایکسٹرا ٹائم کا۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔